अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाज़िर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल्स अलाउड पर नावल हुन बादल वार बरस ढोला के साथ, जिसके राइटर हैं बुशरा सईद। और इसकी फरमाइश मुझसे की थी अली ने, और ये एक फ़नी रोमांटिक नावल है। तो जल्दी से नावल को कंटिन्यू करते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ लाइक, शेयर और कमेंट्स करें। कॉल बेल पर उंगली रखते ही उसके जिस्म ने खिचकोला खाया था, और वो बेख्तियार लड़खड़ाते हुए चंद कदम के फासले पर हट गई। दिल इस तरह डूब कर धड़का जैसे आखिरी बार धड़क रहा हो। कई लम्हे तक सारे बदन में एक इर्तार सा बरपा रहा। उसकी वजह यह नहीं थी कि कॉल बेल को छूने से उसे इलेक्ट्रिक शॉक लगा था, बल्कि उन सारी कैफियत का बाइस वो भूरे रंग का कुत्ता था जो गेट के नीचे लगी सलाखों से उस पर घुर्राया था। और यकीनन उस पर भौंकने के लिए उसने अपने जिस्म की सारी तवानाई खर्च कर दी थी। वो कई सानिये बेजान और लरजती टांगों के साथ खड़ी खाली खाली नज़रों से उसे घूरती रही। जैसे ही वो कुछ हवासों में आई, सबसे पहला काम उसने ये किया कि एक मोटा सा पत्थर उठाकर इस जोर से ताकर कुत्ते की थोतनी पर मारा कि वो दर्द से बिलबिलाकर चीं चीं करने लगा। सितम उठाने के बावजूद उसकी उलूल आज़मी में चंदा फ़र्क नहीं आया था। वो अब भी बाहर निकलने की जुस्तजू में बेताब नज़र आता था। कभी वो तंग सलाखों में से पंजे बाहर निकालकर हवा में लहराता, और कभी निचले खला से थोतनी बाहर को धकेलने लगता। उसके जारहाना तेवरों से आया था कि अगर गेट खुला होता तो वो एक लम्हा में उसे नोच डालता। ओह खुदाया, ये अकेडमी वालों ने मुझे किस खतरनाक जगह पर भेज दिया है। उसने गेट से अपना फासला मजीद बढ़ाते हुए सोचा, इस खूंखार कुत्ते की मौजूदगी में तो हरगिज़ नहीं आया जा सकता। इसे आज मौका ना मिला तो फिर कभी इसका दाव चल जाएगा। उसने मदद के लिए इधर उधर नज़र दौड़ाई, लेकिन दूर दूर तक सड़क से उठती गर्द और धूप की जलन से सहमे हुए दरख्तों के सिवा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। भागते भागते कुत्ते का गला बैठ गया, लेकिन उसे तो जैसे किसी बात की परवाह ही ना थी, और वो उस पर हमला करने की चाह में नीम दीवाना सा हो चला था। वो काफ़ी देर तक चिलचिलाती धूप में खड़ी इंतज़ार करती रही कि शायद घर के मकीनों में से कोई दांत रस्सी के लिए आ पहुँचे, लेकिन उन लोगों के कान पर तो जैसे जूं तक न रेंग रही थी। हालांकि उसके ख्याल में कुत्ते का राग रंग ऐसा रूह फरसा था कि कब्रों में सोए हुए मर्दों को भी झिझोर डालता। कैसे लापरवाह लोग हैं, घर में हलकाए हुए कुत्ते छोड़कर खुद चैन से बैठे हैं। उसने दोबारा बेल बजाने के ख्यालात पर लानत भेजते हुए वापसी के लिए कदम बढ़ाए। कई रोज़ की तगदो के बाद एक अकेडमी के ज़रिए उसे ये ट्यूशन मिली थी। पैसे भी अच्छे मिल रहे थे, और ये कॉलोनी भी उसके घर से ज़्यादा दूर न थी, इसलिए उसने खुद घर आकर पढ़ाने की हामी भर ली थी। पहले वो कुछ मुतज़ब्ज़ब तो थी, लेकिन कॉलेज के अखराजात पूरे करने के लिए ट्यूशन पढ़ाना नागुरेज़ हो चुका था। और आज पहले दिन जब वो मुकर्ररा वक्त पर पहुंची, तो कुत्ते के मज़मूम इरादे आड़े आ गए थे। वो सड़क पार कर चुकी थी, और उस घर से उसका फासला खासा बढ़ गया था, लेकिन कुत्ता अभी तक बदस्तूर भौंक रहा था। गो के उसके भौंकने की ताकत अब खासी मान पड़ चुकी थी। वो तकरीबन खांसने लगा था, लेकिन उसके जुनून में कमी नहीं आई थी। उसने जैसे ही मुड़कर एक नज़र पीछे डाली, कुत्ता बुरी तरह उछलकर ज़ोर और शोर से वावेला करने लगा। कुत्ते के उस तौहीन आमीज़ अंदाज ने उसे पतंगे से लगा दिए थे। वो तकरीबन दौड़ते हुए वापस आई और एक पत्थर उठाकर उसका निशाना लेने लगी। कोई बात नहीं, चाहे ये ट्यूशन मेरे हाथ से चली जाए, लेकिन मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगी। मैं यहीं से पत्थर मार मार कर तुम्हें संसार कर दूंगी। मैंने बहुत बर्दाश्त कर लिया, बेहूदगी की कोई हद होती है। उसने बड़बड़ाते हुए पत्थर वाला हाथ बुलंद किया ही था कि अपने अकब में किसी की आवाज़ सुनकर चौंकने पर मजबूर हो गई। ब्लैक जीन्स और वाइट एंड ब्लू लाइनिंग वाली शर्ट में मलबूस वो खासा हैंडसम नौजवान था, और गालिबन उसी से मुखातिब था, क्योंकि कुत्ता तो शायद उसका मुखातिब नहीं हो सकता था। मोहतरमा, आप इस बेबस जानवर पर संगबारी करके कत्ल जैसे कभी फेल की मरतकब होना चाहती हैं? आप किस खुशफहमी में मुझसे बेतकल्लुफ़ हो रहे हैं? यहाँ से चलते फिरते नज़र आइए, वरना मैं ये संगबारी आप पर भी कर सकती हूँ। इतनी देर से धूप की तंदी और कुत्ते की हाहाकार बर्दाश्त करके वो सख्त झुंझलाई हुई थी। ऊपर से उस अजनबी का अंदाज़ तखातुब उसे मज़ीद तपा गया था। मुझ खाकसार को ताबिश कहते हैं, और मैं जानवरों के लिए अपने दिल में नहायत नर्म गोशा रखता हूँ। उसके लहजे का नोटिस लिए बगैर वो ढिठाई से गोया हुआ, क्या पूछ सकता हूँ, इस मासूम ने आपका क्या बिगाड़ा है? मासूम? उसने आंखें फैलाते हुए दोहराया। ज़रा इस मासूम को मौका तो देकर देखिए, जब ये आपकी लाश बबोड़ रहा होगा
तब आपको इस मासूमियत का सही अंदाज़ा होगा। और अब अपना रास्ता नापिए। मैं हर अरे गहरे से बातचीत नहीं किया करती। वो तेवरियां चढ़ाकर काट खाने वाले लहजे में बोली। मैं तो आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आप इस गरीब को इस कदर सताएंगी तो ये गेट के ऊपर से हाई जंप के जरिए आप पर हमला कर देगा। और मुमकिन है अब तक ये तरकीब इसकी समझ में आ चुकी हो। आप मुझे डराने धमकाने में वक्त ज़ाया ना करें। मैं हर तरकीब से खुद निपट सकती हूँ। उसने लहजे को हतमुल अमकान पुरसुकून रखने की कोशिश। हालांकि इस दिल दहला देने वाले इंकशाफ पे उसके रोंगटे खड़े हो गए थे और वो गैर महसूस तौर पर कदम ब कदम पीछे हटने लगी थी। वो कुछ देर तो खड़ा उसके चेहरे के तने नकुश देखता रहा और फिर कंधे उचकाता एक तरफ चल पड़ा। उसे वापस मुड़ता देखकर उसको एक ख्याल सूझा। उसने आवाज़ में हतमुल वसा मिठास घोलते हुए उसे पुकार लिया। भाई मेरा एक काम तो कर दीजिए। वो एक बारगी तड़प कर मुड़ा था। भाई आप इतनी बदज़ौक़ हो सकती हैं, मैं सोच भी नहीं सकता था। इस आग बरसाते मौसम में आपकी ज़ुबान ने जो शोला उगला है उसने मेरी रूह को भी झुलसा डाला है। अब आपकी उम्र इतनी ज़्यादा भी नहीं है कि मैं आपको अंकल कहूँ। और अगर मुझे आपसे काम पड़ ही गया है तो इतना भी मत फैलें, बस ज़रा ये कॉल बेल तो बजा दें। क्या? वो उछलकर पीछे हटा। आपने मेरी जान को इस कदर अर्जा समझ रखा है? यकीन मानिए मेरी इस कुत्ते से हरगिज़ कोई जान पहचान नहीं है। तो फिर जाइए, यहाँ खड़े मेरा दिमाग क्यों चाट रहे हैं? उसने माथे पर आए पसीने को इस जोर से पहुंचा कि जिल्द दुखने लगी। खैर, अब मैं ऐसा भी गया गुजरा नहीं हूँ कि एक दुखी हसीना की इतनी सी मदद ना कर सकूं। जाने क्यों आपके लिए जान जोखों में डालने को जी चाह रहा है। वो तेज कदमों से गेट की तरफ बढ़ा। उसके करीब आने पर कुत्ता हैरत अंगेज तौर पर पुरसुकून हो गया था और अब दुम हिलाते हुए इधर से उधर टहल रहा था। ए नीडो, चलो भागो यहाँ से। उसने कुत्ते को पुचकारते हुए गेट को अंदर को धकेला। आइए मोहतरमा, तशरीफ लाई। वो सिया भंवर आंखें में शरारत लिए उसके चेहरे पर नजरें जमाए बोला था। कुत्ता वहां से गायब हो चुका था। वो हवनक बनी अभी तक वहीं जमी खड़ी थी। वैसे मामला कुछ कुछ उसकी समझ में आ चुका था। यकीनन ये लड़का इस घर का रहने वाला था, इसीलिए कुत्ते ने इस कदर शनासाई का मुजाहिरा किया था। घटिया, बदमाश, लफंगा। इतनी देर से धूप में खड़े होकर तफनन फरमाया जा रहा था। मेरा तो मेकअप भी बहकर बराबर हो चुका। वो दिल ही दिल में उसे कोसते हुए साथ बोली। वैसे मुझे आपसे इसी घटिया रवैये की तवक्को थी और मैंने आपके भौंडे मजाक को हरगिज़ इंजॉय नहीं किया। उसे हिसाब बराबर करना ज़रूरी समझा। जवाब में वो कुछ बोलने के लिए मुंह खोल ही रहा था कि डाइनिंग रूम से बाहर निकलती खातून को देखकर खामोश हो गया। अरे ये कौन है? भाभी, दरअसल ये नीडो को कत्ल। जी मैं ट्यूशन पढ़ाने आई हूँ। उसने कहा जाने वाली नज़रों से उसे घूरते हुए जल्दी से कहा। ओह, तो आप है निगम। आप पहले ही दिन आधा घंटा लेट है। रिस्ट वॉच पर नज़र डालते हुए खांसे रूखे पीके लहजे में कहा गया। अगर आप इस घर में ट्यूशन पढ़ाना चाहती हैं तो वक्त की पाबंदी आपके लिए लाजमी होगी। बेबी को 5 बजे कारी साहब पढ़ाने आते। बहरहाल आप ड्राइंग रूम में तशरीफ़ रखिए, बेबी वहीं इंतज़ार कर रही हैं। मुझे दरअसल एक पार्टी में पहुंचना है। इंशाअल्लाह कल आपसे तफसीली बात होगी। वो उसे कुछ बोलने का मौका दिए बगैर इज्जत में कहते हुए पोर्टिको में खड़ी मर्सिडीज़ की तरफ बढ़ गई। बदज़ात, मगरूर औरत, जैसे मैं तो इसकी घर की चाकरी करने के लिए मरी जा रही हूँ। उसने नखवत से हुंकार भरकर ड्राइंग रूम का रुख किया था। कमरे में दाखिल होते ही खनक हवा का झोंका चेहरे से टकराया। एसी की ठंडक से रचे बसे उस कमरे में आने के बाद उसे हकीकी मायनों में दोज़ख और जन्नत का फ़र्क मालूम हो रहा था। सामने सोफे पर एक 5-6 साल की दुबली पतली बच्ची बैठी थी और उसकी तरफ देख रही थी। क्या आप मेरी ट्यूटर हैं? वो आगे बढ़कर उसके पास ही सोफे पर बैठ गई। जी, मैं आज से आपको पढ़ाया करूँगी। वो खासे शगुफ्ते लहजे में बोली थी और उसे खुद अपने लहजे पर हैरत हो रही थी। शायद कमरे की पुरसुकून महकती खनक फिजा ने उसके हवास पर अच्छे असरात मरतकब किए थे। आपका नाम क्या है? अलगाया। क्या कहा? अलगाया? उस नामानूस से नाम को ज़ेर लब दोहराते हुए बच्ची की तरफ गौर से देखा। उसे तो उस बारीक सी बच्ची में गाय वाली कोई खुसूसियात नजर नहीं आ रही थी। आजकल वालिदैन भी बच्चों के कैसे अजीब व गरीब नाम रखते हैं। खैर मेरी बला से अलगाया छोड़ अलभैंसा रख ली। वो सर झटकते हुए बच्ची की तरफ मतवज्जा हुई जो बड़े शदोमत से नफ़ी में सर हिला रही थी।
الگایا نہیں، الغایا، اس نے تلفظ پر پورا زور لگایا تھا۔ اس سے بھی کچھ خاص فرق نہیں پڑتا، وہ بڑبڑائی۔ آنٹی کون سی بک نکالوں؟ کیا میں تمہیں آنٹی نظر آ رہی ہوں؟ اس کا والیوم خاصا لاؤڈ ہو گیا تھا۔ میرا مطلب ہے ٹیچر کو آنٹی تو نہیں کہتے، آپ مجھے مس کہہ لیں۔ دوسرے ہی لمحے اس نے شگفتگی کا لبادہ اوڑھ لیا۔ پہلا ہی دن تھا اور بچی کو خوفزدہ کرنا کچھ مناسب نہ تھا۔ اچھا آپ اردو کی کاپی نکالیں۔ اچھا آپ اردو کی کاپی نکالیں، پہلے میں آپ کا اردو ٹیسٹ لوں گی۔ انگلش میڈیم اسکولز میں پڑھنے والے بچوں کی اردو ہمیشہ ویک ہوتی ہے۔ اس نے الغایا کو جملے بنانے کے لیے کچھ الفاظ لکھوا دیے اور خود گھر والوں کو صلواتیں سنانے لگی، جنہوں نے ابھی تک اسے پانی کا بھی نہیں پوچھا تھا، اور وہ نیم مسخرہ سا نوجوان بھی کہیں غائب ہو چکا تھا۔ یہ لیجیے مس آنٹی، لائم جوس پی کر دماغ کے کھولاؤ کو کم کیجیے۔ وہ اچانک ہی کہیں سے نمودار ہوا تھا، شاید دوسری طرف کے دروازے سے اندر آیا تھا، اور یقیناً چھپ کر باتیں بھی سن رہا تھا، ورنہ آنٹی اور مس والا تذکرہ کیوں کرتا؟ اسے ماتھے پر بل ڈالتے ہوئے ایک ادائے بے نیازی سے گلاس ٹرے سے اٹھانا چاہا تو اس نے ایک جھٹکے سے ٹرے پرے کر دی۔ آپ تو جوس پر ایسے ٹوٹ پڑی ہیں جیسے زندگی میں پہلی بار آپ کے ساتھ ایسا اتفاق ہو رہا ہو۔ نگہم کا ہاتھ ابھی تک فضا میں معلق تھا اور خفت کے مارے پیشانی ارک آلود ہو گئی تھی۔ میں نے گلاس کی طرف ہاتھ بڑھایا کیوں؟ وہ نظریں جھکا کر خود کو لان تان کرنے لگی، شرمندگی سے زمین میں گڑی جا رہی تھی۔ اوپر سے الغایا نے نہایت خباثت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہنسنا شروع کر دیا تھا۔ یا خدا، اسے اٹھا لے، یا وہ سوچتے سوچتے رک گئی، یا اسے ہی اٹھا لے۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ جب تک وہ کمرے میں رہے گا اس کی طرف نہیں دیکھے گی۔ ارے خواہ شرمانے کی ضرورت نہیں ہے، بے خطر سارا گلاس چڑھا جائیے، آپ سے کوئی نہیں چھینے گا۔ وہ بڑی فرصت سے عین اس کے سامنے صوفے پر براجمان ہو چکا تھا، جوس کا گلاس سینٹر ٹیبل پر رکھا ہوا اس کی نظروں کے فوکس میں تھا اور مسلسل اسے ترغیب دے رہا تھا۔ پیاس سے حلق میں کانٹے سے چبھ رہے تھے، لیکن انا کا تقاضا تھا کہ وہ پیاس سے جا بلب ہو جائے، لیکن جوس کو پینے کا گمراہ کن تصور بھی اپنے ذہن میں نہ لائے۔ وہ براہ راست تابش کی طرف دیکھنے سے اعتراض برت رہی تھی، لیکن اسے احساس تھا کہ وہ مسلسل اسے ہی گھورے جا رہا تھا۔ کیا یہ اسی طرح سر پر سوار رہے گا؟ اسے کلس کر سوچا اور اس کی طرف سے قدر رخ موڑ کر بیٹھ گئی۔ مس، میں نے جملے بنا لیں، آپ انہیں چیک کر کے مجھے اسٹار ضرور دیجیے گا۔ الغایا نے کاپی اس کی طرف بڑھائی۔ پہلا جملہ پڑھتے ہی اس کے 14 طبق روشن ہو گئے۔ علی نے عید پر سفید کتا پہنا۔ ہائے، یہ کیا لکھا ہے؟ اوہ، آپ کو پڑھنا نہیں آتا؟ وہ تعصب کا اظہار کرتے ہوئے اس کے قریب کھسک آئی۔ کوئی بات نہیں، میں آپ کو پڑھنا سکھا دوں گی۔ خاموش بیٹھو اور مجھے چیک کرنے دو، اس نے قدرے سخت لہجے میں کہا۔ تابش کی موجودگی اسے سخت خوف میں مبتلا کر رہی تھی۔ اگلا جملہ پہلے سے بھی بڑھ کر تھا۔ بیچاری بڑھیا، لڑکیاں بھیج کر گزارا کرتی تھی۔ کیسی مجرمانہ سوچ ہے اس چھوٹی سی بچی کی۔ اس نے جان بوجھ کے کاپی جوس کے گلاس پر پٹک دی۔ گلاس اس دھچکے کو سہار نہ سکا اور الٹ کر ایک چھناکے سے نیچے جا گرا۔ تابش جوس کے چیٹوں سے بچنے کے لیے اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ ارے آپ نے تو پہلے دن ہمارے گھر میں توڑ پھوڑ شروع کر دی۔ مانا آپ پہلی دفعہ مہذب دنیا میں آئے ہیں، لیکن اب آپ کو پرانے طور طریقے چھوڑ دینے چاہیے۔ آپ خود ہوں گے جنگلی۔ اس کے صبر کا پیمانہ اب چھلک رہا تھا۔ میں نے آپ کو جنگلی کب کہا؟ اگر آپ خود ایسا سمجھتی ہیں تو یہ آپ کی خود شناسائی کی دلیل ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے مسلسل طنز پر طنز کیا جا رہا تھا۔ آپ یہاں سے جاتے ہیں یا میں آپ کو دھکے دے کر نکالوں؟ غصے کے مارے اس کی گردن کی رگیں ابھر آئی تھی۔ چھ خوب، یعنی آپ میرے گھر میں مجھے ہی کو دھکے دیے جائیں گے؟ ٹیچر، آپ نے مجھے اسٹار تو دیا ہی نہیں۔ الغایا اب تک اپنی کاپی میں کسی متوقع اسٹار کو ڈھونڈ رہی تھی اور شاید اسی لیے خاموش تھی۔ تمہیں تو اس شاندار کارکردگی پر ستارہ جرت سے نوازنا چاہیے۔ میں جا رہی ہوں، اور اگر تم اور وہ کتا اس گھر میں مستقل رہتے ہو تو شاید میں الغایا کو نہ پڑھا سکوں۔ وہ دروازہ ایک دھماکے سے بند کر کے باہر نکل آئی۔ باہر نکلتے ہی لو کے تھپیڑے نے اس کا استقبال کیا تھا۔ شاید پیاس، جان لیوا گرمی اور اس قدر توہین کا احساس اسے رونا آ رہا تھا، لیکن سامنے دیکھتے ہی اسے حقیقتاً رونا آ گیا۔ نیڈو آنکھوں میں عجیب وحشیانہ چمک لی، نپے تلے قدموں سے اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ خوف سے اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ یا اللہ،
مجھے اس موذی سے بچا لینا۔ اس نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ تابش ڈرائنگ روم کے دروازے میں کھڑا اس کی کیفیت سے محظوظ ہو رہا تھا۔ اگر اس کتے نے مجھ پر حملہ کیا تو میں تمہاری ٹکا بوٹی کر دوں گی۔ میں میں اس گھر کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گی۔ خوف سے اس کی زبان میں لکنت آ گئی تھی اور جو الا ولا منہ میں آ رہا تھا بولے جا رہی تھی۔ میں تم سب کو دیکھ لوں گی۔ تابش کی مسکراہٹ اور سکون میں سر میں فرق نہ آیا۔ آپ خود ماشاءاللہ اتنی باوصف ہیں، یہ بیچارہ آپ کے سامنے کیا حیثیت رکھتے ہیں؟ اس کی طرف سے کٹھور پن کی انتہا پر نگم کی ٹانگوں کی لرزش میں اضافہ ہو گیا۔ نیلو کی اس سے قربت خطرناک حد تک بڑھ چکی تھی اور اس کے حلق سے نکلنے والی گھراہٹیں اسی جی جان سے لرزا رہی تھی۔ الغایا! اس نے گھگیاتے ہوئے پکارا۔ کتے نے یکدم اس کی طرف چھلانگ لگا دی۔ بس پھر کیا تھا، اس نے آنکھیں بند کر کے دل خراش چیخوں کا تانتا باندھ دیا۔ کیا ہوا مس؟ الغایا اس کا ہاتھ پکڑ کر ہلا رہی تھی۔ آپ رو کیوں رہی ہیں؟ اس نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھولی تو نیلو کو تابش کے قدموں میں لوٹتے دیکھ کر اس کا جی چاہ کے زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے، لیکن اس وہ سے مراد وہ تھا جو منہ پھاڑ کر یوں کہہ لگا رہا تھا جیسے کوئی میدان مار لیا ہو۔ اس نے قہر آلود نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے الغایا سے ہاتھ چھڑا لیا اور تقریباً بھاگتے ہوئے گیٹ سے باہر نکل آئی۔ تابش نے گیٹ تک اس کا تعاقب کیا تھا۔ کل آپ کس وقت آئیں گی؟ دیکھیے ذرا جلدی آئیے گا، کہیں بھابھی آپ کو نکال کر کوئی نئی ملازمہ نہ رکھ لیں۔ وہ اپنے گھر تک اسے انواع و اقسام قسم کے نازیبا ناموں سے یاد کرتی ہوئی آئی تھی۔ آج کا دن اس قدر منحوس ثابت ہوا تھا، اگر اسے علم ہوتا تو کبھی گھر سے قدم باہر نہ دھرتی۔ اتنے صدمات اٹھانے کے بعد ایک اور حادثہ اس کا منتظر تھا۔ ویگن میں اسے پچھلے حصے میں بیٹھنے کی جگہ ملی تھی۔ بے طرح پیاس اور اعصاب شکن تذلیل نے اس کی رگ رگ میں کھچاوٹ پیدا کر دی تھی۔ وہ اپنی ہی سوچوں میں ہولتا تھی کہ کنڈکٹر کی آواز نے اسے چونکا دیا۔ وہ اسے کرائے کے پیسے مانگ رہا تھا۔ اس نے گود میں رکھے پرس کو ٹٹولا اور یہ جان کر اسے اپنی سانس رکتی محسوس ہوئی کہ وہ عجلت اور غصے میں اپنا پرس الغایا کے گھر ہی چھوڑ آئی تھی اور اس وقت اس کے پاس ایک ڈھیلا بھی موجود نہ تھا۔ وہ کنڈکٹر کی پھیلی ہوئی ہتھیلی پر نظریں گاڑے آنکھوں میں آنے والے آنسوؤں کو واپس دھکیلنے کی کوشش میں گمسم سی بیٹھی رہی۔ کنڈکٹر نے بھی شاید اس کی پریشانی کو بھانپ لیا تھا۔ وہ رومانیت کے حدوں کو چھوتے ہوئے لہجے میں بولا، کوئی بات نہیں بادشاہ، آپ بے شک کرایہ نہ دیں، ہمارے لیے تو یہی بہت ہے کہ آپ ہماری ویگن میں بیٹھ گئے ہیں۔ نگم نے ذرا نظر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا تو وہ آنکھیں نیم وا کیے بڑی مخمور انداز میں اسے دیکھ رہا تھا۔ کرایہ ادا نہ کر کے جو جرم اس سے سرزد ہوا تھا، اس کی پاداش میں سٹاپ آنے تک کنڈکٹر اسے ٹھمریاں، دادے اور ہلکے پھلکے گیت سناتا رہا تھا۔ گھر کے دروازے پر پہنچ کر اس نے بیل پر انگلی رکھی تو پھر اٹھانا ہی بھول گئی۔ آج کے کٹھن سفر کی تھکن نے اسے نیم جان سا کر دیا تھا۔ چند لمحے کھڑے رہنا بھی محال ہو رہا تھا۔ خدا غارت کرے تجھے، کیا گھنٹی کے ساتھ چمٹ گئی ہے؟ امن دہاڑ دروازہ کھول کر لال آنکھوں سے اسے گھورا۔ ادھر تیرے ابا کے ملازم ہیں جو تیرے قدموں کی دھمک سنتے ہی دروازہ کھول کر بت جائیں گے۔ انہیں شاید نیند سے اٹھائے جانے کا بہت قلق ہوا تھا۔ وہ سنی انسنی کرتی تیر کی مانند کچن کی طرف لپکی، جلتے حلق کی آگ بجھا کر جیسے ہی دیگچی کا ڈھکن اٹھایا اس کے منہ سے سسکاری نکل گئی۔ اماں یہ کیا ٹنڈے ہیں؟ نہیں، ناشپاتیاں ہیں، وہ برآمدے سے ہی تیز آواز میں بولی۔ آج تک تو نے 20 بار ٹنڈے دیکھے اور کھائے ہیں، کیا اب تک پہچان نہیں ہوئی؟ اس نے ٹنڈے کو نہایت حقارت سے دیکھ کر ڈھکن زور سے پٹک دیا اور کچن کے دروازے کی طرف مڑ گئی، لیکن دروازے کے پاس پہنچ کر ایک دم پلٹی، واپس آ کر دوبارہ ڈھکن اٹھایا اور ٹنڈوں کو نکال کر پلیٹ میں پٹکنے لگی۔ پیٹ کے دوزخ کی حد سے بڑھی ہوئی طلب نے اسے ایسا کرنے پر مجبور کر دیا تھا، ورنہ وہ کبھی ٹنڈوں سے سمجھوتا نہ کرتی۔ وہ ٹنڈوں کو یوں چبا چبا کر کھا رہی تھی جیسے تابش کا نخرہ چبا رہی ہو۔ یہ خیال اس کی جھنجھلاہٹ اور کوفت میں اضافہ کا باعث تھا کہ کل اسے پھر اس گھر میں جانا تھا جہاں اس ذلیل تابش کی وجہ سے وہ بے تحاشا شرمندگی اٹھا چکی تھی۔ حالانکہ وہ تو یہ ٹھان کر وہاں سے نکلی تھی کہ دوبارہ ادھر کا رخ نہیں کرے گی، لیکن پرس کے وہاں رہ جانے کی باعث دوبارہ جانا از حد ضروری ہو گیا تھا۔ اس گھر کے بارے میں تو کچھ بتا جہاں تو پڑھانے گئی تھی، کیسے لوگ ہیں، کیسا رہن سہن ہے؟ اماں کچن میں آ کر اس کے سامنے موڑے پر بیٹھ گئی۔ وہ مختصر انہیں بتانے لگی، لیکن جان بوجھ کر تابش والا قصہ گول کر گئی۔ وہ اس واقعے کا ذکر کر کے مزید بدمزگی پیدا نہیں کرنا چاہتی تھی۔
चलो फिर तो ठीक है, कोई ख़ास मशक्क़त भी नहीं और अच्छे भले रुपए भी मिल रहे हैं। तू 2-4 और घरों के बच्चे भी पढ़ा दिया कर। हाँ याद आया, कल जैनी का उर्दू का पर्चा है, उसे तू ज़रा तैयारी करवा दे। उसकी माँ तो अभी मर्ग वाले घर से लौटी नहीं और बेचारी बच्ची सुबह से कायदा लेकर बैठी तेरी राह तक रही है। क्या? उसके हाथ से निवाला छूट गया। बस बस, अब ये न कहना कि मैं हल जोत के लौटी हूँ, थकन से बुरा हाल है। अभी से बच्ची को पढ़ाने बैठ जा, शाम होने को आई है। अब मैं उठकर बाहर चली गई। जैनी उसके तासुरात देखते ही खौफ से सिमट गई थी। लाओ, कहाँ है कायदा? वो फाड़ खाने वाले लहजे में दहाड़ी। सहमी हुई बच्ची ने जल्दी से कायदा उसकी झोली में फेंक दिया। क्या हाथ टूटे हुए हैं? पंजों खेलते हुए तो कभी नहीं डोली। सुबह से उसके जहन में लावा सा पक रहा था, जो किसी तरह बाहर का रास्ता चाहता था। अब जैनी की सूरत में एक आसान हदफ उसे मिल चुका था और झुंझलाहट ने उसके सोचने समझने की सलाहियतें मफकूद कर दी थी। चंद ही लम्हों में कमरा एक प्राइवेट अकुबत खाना का मंजर पेश करने लगा। मीम अलिफ माँ रे साकिन मार, मीम अलिफ मो रे मो। जैनी खौफ से मगलूब आवाज में मनमनाई थी। मीम अलिफ माँ रे साकिन मार। उसने जैनी की कमर में धमोका जड़ दिया। ये होती है मार। मीम अलिफ माँ रे अलिफ रा, मारा, ऐसे मारा जाता है। दूसरे बार से जैनी उड़ती हुई जमीन पर आ रही थी। निगम पर तो वहशत सवार हो चुकी थी। उसने जैनी को धनक कर रख दिया था। चीखों पुकार की आवाज़ सुनकर अम्मा दौड़ती हुई अंदर आई तो ये देखकर उनका कलेजा दहल गया कि जैनी को पहचानना खासा मुश्किल अमर हो चुका था। अम्मा तो क्या, उसकी अपनी अम्मा भी उस वक्त अपनी लखते जिगर को देखती तो पहली नज़र में धोखा खा जाती। उसके बाल बिखरे हुए थे और आंखों पर फकत इतनी पलकें बाकी रह गई थी जिन्हें आसानी से गिना जा सकता था। वो किसी नुचे खुचे परिंदे के मानिंद नजर आ रही थी। उस वक्त वो जमीन पर गिरी थर थर कांप रही थी और निगम किसी जल्लाद की मानिंद उसके सर पर तन कर खड़ी थी। बाहर से किसी का कलेजा चबाई है क्या? नाइन बनकर मासूम बच्ची को भगोड़ने लगी। उन्होंने उसे धक्का देकर पीछे हटाया और लरसती हुई जैनी को आगोश में भींच लिया। क्या उसको भी ऐसे पढ़ा कर आई है? अम्मा तू उसे बकवास बनकर घर आते ही आंखें माथे पर रख ली। बाहर तो लोग जूते मारे वो भी भले लगते, जरा बच्ची को पढ़ाने का क्या दिया तो इसकी जान के दर पर होगी। अम्मा मैंने तो आहिस्ता से उसे टहोका दिया था, ये फिसल कर चारपाई से गिर पड़ी। आप तो खामखा बात बढ़ा रही हैं। गजब खुदा का, ये तेरी आहिस्ता है। जब मैं अंदर आई तो तू आंखों में खोल ली, पंजे बढ़ाकर बच्ची का गला दबोचने को थी। अगर मैं न पहुंचती तो शायद अब तक तू इसका घूंट भर चुकी होती। अम्मा हिचकियाँ लेती जहनी को खुद में चिमटाए मुसलसल उसकी कमर सहला रही थी, लेकिन अब तक उसके जिस्म पर खफीफ सी कपकपी तारी थी। चल अब दफा हो यहाँ से, कसाब जादी। अम्मा ने नफरत से रुख फेरते हुए उसे बाहर को धुतकारा और वो मुंह ही मुंह में बड़बड़ाते पैर पटकते हुए बरामदे में आ गई। अगर मुझे मालूम होता कि आप जूस के एक गिलास से महरूमी के दुख को यूं दिल का रोग बना लेंगी तो मैं कल ही आपको जूस में नहला देता। और अब मैं अपनी इस कोताही का अजाला करने के लिए बेचैन हूँ, मुझे एक मौका तो दीजिए। वो जब से आई थी ताबिश मुसलसल उसके कान खा रहा था। अलगाया अब तक नहीं आई? उसने बज़ाहिर उसे नज़रअंदाज करते हुए लाताल्लुकी का इजहार किया। आपको बताया तो है, वो स्विमिंग कॉस्ट्यूम चेंज करके अभी आ रही है। आप उसे छोड़िए और मुझ पर तवज्जो दीजिए। कल आपके रुखसत होने के बाद जैसे मेरी दुनिया ही अंधेर हो गई और मुझे अंदाज़ा हुआ कि चंद लम्हों की मुलाकात में आप मेरे लिए क्या हैसियत इख्तियार कर चुके हैं। और अगर आज आप अपना फ़ैसला तब्दील न करती तो न जाने मैं क्या कर बैठता। वो चेहरे पर दुनिया जहाँ की मिस्कीनी सजाए खासी लागर सी आवाज़ में बोल रहा था। किसी खुश फहमी में मुब्तला होने की ज़रूरत नहीं है। ये तो आपकी भाभी जान की मिन्नत समाजत से पसीज कर मैंने यहाँ ट्यूशन पढ़ाने का फ़ैसला किया है, वरना मेरे फ़ैसले की तब्दीली में आपकी ज़ात का कोई अमल दखल नहीं। उसने वजाहत करना ज़रूरी समझा। और यकीनन कुछ देर बाद आप नहायत ही घिसे पिटे अल्फाज में मुझसे पहली नज़र में मोहब्बत का दावा करना चाह रहे होंगे। अगर आप ऐसी कोई तकलीफ़ महसूस कर रहे हैं तो मैं आप पर वाज़े कर दूं कि मुझे आपकी ऊट पटांग शख्सियत से हरगिज़ कोई दिलचस्पी नहीं है। मैंने आपकी कल वाली बदतमीज़ी को नज़रअंदाज कर दिया, इसे ही बहुत समझिए और आप यहाँ से तशरीफ़ ले जाइए, क्योंकि मुझ में आपको मज़ीद बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं रही। भाई आज़म जल्दी से आओ। उसने जैसे कोई बात सुनी ही ना थी। उसके पुकारने पर एक आदमी जो हुलिये से खानसामा लग रहा था ट्रॉली धकेलता हुआ अंदर चला आया।
ٹھیک ہے تم جاؤ۔ یہ دیکھیے مس نگم، میری بیقراری کا اندازہ لگائیے، میں نے آپ کے لیے کیا کیا اہتمام کیا ہے، بس اتنی سی التجا ہے کہ آپ پرانی باتوں کو بھول جائیں۔ یہ لائم جوس سے بھرا جگ، یہ کافی، ملک شیک، پیسٹریز، ٹرائفل، یہ سب کچھ آپ کے لیے۔ وہ کھڑا ہو کر ٹرالی پر رکھی چیزوں کے نام گنوانے لگا، جبکہ وہ حیرت سے ٹرالی کی طرف دیکھ رہی تھی جس پر اندازاً 6 آدمیوں کے لیے لوازمات سجے ہوئے تھے۔ تو میرے حسن کا جادو چل گیا۔ اپنے چہرے پر تابش کی بہکی نگاہوں کی حدت محسوس کر کے اس کی رگوں میں دوڑتے خون کی گردش تیز ہو گئی۔ آپ پلیز کچھ لیجیے نا، اگر آپ نے انکار کیا تو میں یہ فریج چبا کر جان دے دوں گا، وہ جھک کر نہایت لجاجت سے کہہ رہا تھا۔ اس کے انداز پر نہ چاہتے ہوئے بھی نگم کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس کی مسکراہٹ کو رضامندی سے تعبیر کرتے ہوئے تابش نے فوراً ملک شیک کا گلاس اٹھا کر بڑی عاجزی سے اس کی طرف بڑھایا، لیکن وہ خاموش بیٹھی اسے دیکھتی رہی، ہاتھ بڑھانے سے جھجک رہی تھی، کیونکہ اسے کچھ بعید نہ تھا کہ کل والی حرکت آج بھی دہرا دیتا۔ اچھا، تو آپ ابھی تک خفا ہیں، اس کا مطلب ہے آپ مجھے زندہ نہیں دیکھنا چاہتی، پلیز ایسا ظلم نہ کریں۔ اس نے کربناک لہجے میں کہتے ہوئے گلاس اس سے اس قدر قریب کر دیا کہ مجبوراً اسے ہاتھ بڑھا کر گلاس تھامنا پڑا، کیونکہ تابش نے گلاس کو اس حد تک ترچھا کر دیا تھا کہ اگر وہ نہ پکڑتی تو ملک شیک لازماً اس کے کپڑوں پر چھلک جاتا۔ اسے ملک شیک پیتے دیکھ کر تابش اطمینان کی طویل سانس خارج کرتے ہوئے صوفے پر بیٹھ گیا۔ کل نیڈو نے آپ کے ساتھ بہت بدتمیزی کی، اس گستاخی پر میرا تو خون کھول رہا تھا، اس لیے میں نے اسے ٹھیک ٹھاک سزا دی ہے۔ وہ کیسے؟ وہ بے اختیار پوچھ بیٹھی۔ میں نے اس کا 2 وقت کا دودھ بند کر کے اس سے آپ کے لیے ملک شیک تیار کروا دیا ہے۔ کیا؟ اس کے گلاس والے ہاتھ میں لرزش آ گئی۔ جی ہاں، وہ دودھ پینے کے لیے برتن میں دودھنی گھسائے بیٹھا تھا کہ میں نے اس کے منہ پر چانٹا رسید کیا اور دودھ ضبط کر کے بٹلر کو دے دیا تاکہ آپ کے لیے شاندار ملک شیک بنا دیا جائے۔ نگم کو اس زور سے کھانسی آئی کہ سانس الٹنے لگا۔ وہ اس کے شان میں خصوصاً طویل قصیدہ کہنا چاہتی تھی، لیکن اچھو لگ جانے کے باعث محض بےہودہ اور کمینہ ہی کہہ پائی۔ وہ اس کی دگرگو حالت پر فاتحانہ کہہ بکھیرتا رخصت ہو گیا تھا۔ میں اتنی بیوقوف ہو سکتی ہوں، مجھے یقین نہیں آ رہا، اس نے بال مٹھی میں جکڑتے ہوئے سلک کر سوچا۔ نگم آپ ٹھیک تو ہیں؟ مسز فاقیہ انوار الغایہ کو ساتھ لیے اندر آئیں تو اس کا متغیر چہرہ دیکھ کر فکر مند سے انداز میں پوچھنے لگی۔ جی میں بالکل ٹھیک ہوں، اس نے بمشکل لہجے کو نارمل رکھتے ہوئے جواب دیا۔ چلو الغایہ، ٹیچر کو سلیبس پیپر نکال کر دکھاؤ۔ اوہ، یہ تو تابش نے آپ کے لیے اچھی خاصی ضیافت کا اہتمام کر ڈالا۔ ٹرالی پر سجی بے شمار چیزوں کو دیکھ کر ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ ابھی جب وہ ڈائننگ روم سے جا رہا تھا تو بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ لگتا ہے آپ سے صلح ہو گئی۔ وہ اپنے رویے پر سخت شرمندہ تھا اور کل سے آپ کا انتظار کر رہا تھا کہ آپ سے سوری کر سکے۔ جی، مجھے اس بات کا بخوبی اندازہ ہو چکا ہے، وہ دانت پیستے ہوئے بظاہر مسکرا کر بولی۔ اس کے بعد وہ نگم کے ساتھ الغایہ کے مضامین ڈسکس کرنے لگی۔ کچھ ہی دنوں میں وہ مسز فاقیہ انوار کے ساتھ خاصی بے تکلف ہو گئی۔ اس میں اس کی خوش مزاجی کا کوئی دخل نہیں تھا، بلکہ مسز انوار تھیں ہی اتنی اچھی کہ ان سے دوستی کرنے کو جی چاہتا۔ اس نے ان کے بارے میں پہلے دن جو تاثر قائم کیا تھا وہ کچھ ہی دنوں میں زائل ہو گیا۔ وہ ہر روز کچھ وقت اس کے پاس ضرور بیٹھتی اور دوستانہ ماحول میں ان سے بات چیت ہوتی رہتی۔ ان کو بھی اپنی شخصیت میں شاہانہ تمطراق رکھنے والی یہ منفرد سی لڑکی بہت بھائی تھی۔ ان کی پسندیدگی کی ایک اہم وجہ اپنے اکلوتے دیور کی روز بروز بڑھتی وارفتگی بھی تھی۔ کچھ ہی دنوں بعد انہوں نے نگم کو اسی کالونی کے ایک اور گھر میں ٹیوشن دلوا دی اور وقت بھی ایسا مقرر کرا دیا کہ وہ الغایہ کو پڑھا کر فارغ ہوتی تو دوسرے گھر میں پڑھانے کا وقت ہو جاتا۔ نگم اپنی آمدنی میں اضافے کے باعث کچھ مطمئن تو تھی، لیکن چھوٹے بچوں کو پڑھانا کس قدر مشکل کام ہے اس کا اسے پہلے سے ہرگز کوئی اندازہ نہیں تھا۔ گھر میں اگر کبھی وہ بھتیجے اور بھتیجے کو پڑھانے بیٹھتے تو انہیں اس قدر مارتے کہ وہ کئی ہفتے اس کے سائے سے بھی ڈرتے رہتے، لیکن ان بڑے گھروں میں تو بچوں سے مار پیٹ کا کوئی تصور ہی موجود نہیں تھا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنے غصے پر ضبط کرتے ہوئے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی تھی۔ 4 سے 6 بجے کا وقت اس کے لیے کسی کڑے امتحان سے کم نہیں تھا۔ بعض اوقات تو بچے اسے اتنا ضد کر دیتے کہ وہ بے اختیار ان کی کھال ادھیڑنے کو مچلنے لگتے، لیکن یہ نازک مزاج لاڈلے بچے
تو مار کے نام سے بھی ناشنا تھے۔ اگر کبھی وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو گھرک بھی دیتی تو وہ یوں حیرت سے اسے دیکھنے لگتی جیسے کوئی انہونی ہو گئی ہو۔ اس کے 2 نئے اسٹوڈنٹس تو کسی حد تک خاموش طبع اور پرامن تھے، لیکن الغایا کو تو جیسے خاموشی اور سکون سے بیر تھا۔ وہ عجیب و غریب بے سروپا سوالات کر کے اس کا ناک میں دم کر دیتے، اور ایسے وقت میں جب اس کا پارا بہت چڑھا ہوتا تابش اس کے ضبط کو آزمانے پر مل جاتا اور اسے اس بے طرح چڑھا دیتا کہ وہ غصے سے پھٹ پڑتی۔ تابش کی لن ترانیاں تو اب معمول کی طرح لگنے لگی تھی، بلکہ اگر وہ کسی دن گھر موجود نہ ہوتا تو نگہم کو بے عنوان سے اضطراب کا احساس ہونے لگتا، لیکن ایسا شاذ و نادر ہی ہوتا تھا۔ بعض اوقات تو اسے شک ہونے لگتا کہ وہ خاص طور پر اس کی خاطر 4 سے 5 بجے تک کا وقت گھر پر گزارتے، اور یہ خیال کچھ ایسا غلط بھی نہ تھا۔ وہ جتنا وقت الغایا کے ساتھ موجود رہتے وہ ڈرائنگ روم کے آس پاس ہی منڈلاتا رہتا۔ جانے اس کی بے چینی میں پیار کا کوئی رنگ تھا، یا وہ خود ہی کسی ایسے رنگین پردے کی اوٹ سے دیکھنے لگی تھی کہ اسے تابش کے ہر انداز میں پیار ہی پیار نظر آتا تھا۔ دھیرے دھیرے وہ دھڑکن کے سر تال میں راگ بن کر بس گیا تھا۔ راتوں کی چپ میں کچھ خواب ستارے پلکوں کی منڈیر پر اتر آتے، اور وہ ساری رات پلکیں نہ جھپکاتی کہ کہیں یہ ستارے ٹوٹ کر ریت نہ ہو جائیں۔ مس، ہمیں لان میں بیٹھنا ہوگا، لائٹ گئی ہوئی ہے اور جنریٹر بھی خراب ہے، الغایا نے اطلاع دی تھی۔ وہ لان میں کین چیئرز پر آ بیٹھے۔ فضا میں بادلوں کی آہٹ سن کر بے اختیار اس کا موڈ اچھا ہو گیا تھا۔ موسم کی سانسیں برکھا رود کے خمار سے بوجھل تھی۔ بھیگی ہوا کومل سروں میں سرگوشیاں کر کے بدن میں سرمستی کی روح پھونک رہی تھی۔ بوگن ولا کے نازک پھولوں سے چھیڑ چھاڑ کرتی چنچل گورائیوں کی مدھر چہکاریں شوخ پروائی کے سرگم سے ہم آہنگ ہو کر عجب سما باندھ رہی تھی۔ اس کے من میں امنگ جاگی کہ دھنک کے پازیب پہن کر تتلیوں کے بے چین رقص میں شریک ہو جائے، اور یہ انمول لمحے یوں ہی ٹھہرے رہے۔ نہ جانے کتنی دیر وہ بے خود سی لہروں کی دوش پر جھولتی رہی کہ الغایا نے اس کی محویت کو توڑ دیا۔ اس کی آواز کے پتھر سے خیالات کی رعب پہلی زنجیر کی کڑیاں ٹوٹ گئی تھی۔ کیا بات ہے؟ وہ زہر خند لہجے میں گویا ہوئی۔ اسے الغایا کی بے جا مداخلت سخت ناگوار گزری تھی۔ مس، آپ مجھے اس تتلی جیسی لگتی ہیں۔ اس نے انگلی سے ایک بے حد خوش رنگوں والی بڑی سی تتلی کی طرف اشارہ کیا جو ابھی ان کے قریب سے ایک نیچی اڑان بھر کر گزری تھی، اور اب دیوار سے لپٹی عشق بیجا کے سبز لمس کو محسوس کرنے کی جستجو میں اس کا رنگین بدل مسلسل ہلکورے لے رہا تھا۔ الغایا کی بات سن کر اس نے پہلے تتلی اور الغایا کو گھورا۔ بڑے افسوس کی بات ہے الغایا کہ اپنی ٹیچر تمہیں کیڑے مکوڑوں جیسی لگتی ہے۔ آپ ناراض کیوں رہی ہیں؟ کیا میری بات اچھی نہیں تھی؟ بالکل اچھی نہیں تھی، بلکہ بہت بری تھی۔ بالکل اچھی نہیں تھی، بلکہ بہت بری تھی۔ کیا تمہیں میری 6 ٹانگیں 2 پر اور میرے سر پر 2 انٹینے نظر آ رہے ہیں؟ اس نے تند آواز میں پوچھا۔ نہیں تو، الغایا کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں سر ہلانے لگے۔ تو پھر میں تتلی کیسے ہو گئی؟ تتلی بننے کے لیے یہ ساری خصوصیات ضروری ہیں جو ابھی میں نے گنوائی ہیں، اور اب مزید کوئی بے تکی بات مت کرنا، خاموشی سے اپنا ہوم ورک کرو۔ اس نے کرسی کی پشت سے سر ٹکائے ہوئے تنبیہ کی، لیکن وہ الغایا ہی کیا جو خاموش بیٹھ جائے۔ وہ وقفے وقفے سے کسی نئی گتھی میں الجھ جاتے اور اس کے سلجھاؤ کے لیے نگہم کے سر ہو جاتی۔ کیا تم کچھ دیر کے لیے اپنی چونچ بند نہیں رکھ سکتی؟ مس، میری تو چونچ ہی نہیں ہے۔ چونچ تو پرندوں کی ہوتی ہے، کیا آپ کو نہیں پتہ؟ او خدا، اس بالش بھر کی لڑکی نے تو جان عذاب میں کر دی ہے۔ اب اگر تم بولی تو میں تمہارا قیمہ بنا کر نیڈو کو کھلا دوں گی۔ وہ قیمہ نہیں کھاتا مس، اسے تو ہڈیاں چبانا اچھا لگتا ہے۔ وہ دھمکی کی سنگینی کو یکسر نظر انداز کر کے جلدی جلدی نیڈو کی پسند اور ناپسند کے بارے میں تفصیلاً بتانے لگی۔ نگہم نے اپنے بائیں ہاتھ سے دائیں ہاتھ کو مضبوطی سے پکڑ لیا، کیونکہ وہ الغایا کے رخسار کو چھونے کی خواہش میں سخت بے قرار ہو رہا تھا۔ بس، اب تم چھٹی کرو، تمہارے قاری صاحب کے آنے کا وقت ہو گیا ہے، وہ دکھتی کن پٹیوں کو دباتے ہوئے بیچی بیچی آواز میں بولی۔ الغایا نے اپنی خداداد صلاحیتوں کے بل بوتے پر صرف 45 منٹ کے قلیل عرصے میں اس کے دماغ کے چولہے ہلا کر رکھ دی تھی۔ اس کے جانے کے بعد نگہم نے اطمینان طویل سانس لی اور اٹھ کر یوں ہی بے مقصد ٹہلنے لگی۔ ابھی اس کا جانے کا کوئی ارادہ نہ تھا، اس خوابناک ماحول کا تقاضا تھا کہ وہ کچھ دیر یہیں ٹھہر جائے۔ ہوا کے ہاتھ ساز فطرت کے تاروں کو جھنجھا کر ایسی نغمے پیدا کر رہے تھے
कि जिस्म का रुआं रुआं उस अनोखी लय पर रक्सा हो गया था। अचानक उसके थिरकते कदम जैसे नादीदा जंजीरों ने जकड़ लिए और निगाहें अंगूर की उस बेल में इस तरह उलझी थी कि वो कई लम्हे मबहूत सी खड़ी रही। वो दरअसल उस तरफ पुश्त किए बैठी हुई थी, इसीलिए अब तक शेड पर चढ़ी हुई अंगूरों के गुच्छों से लदी फंदी बीसों बल खाती हुई ये बेल उसकी नज़रों से ओझल थी। उसने आगे बढ़ने के लिए कदमों को जुम्बिश देना चाहिए, लेकिन कदम तो जैसे वहीं जम कर रह गए। रस तबकाते सब्ज अंगूर की खुली तरकीब को नज़रअंदाज कर देना उसके बस से बाहर था। बेचारे अंगूर कैसे थूथनियाँ लटकाए तरस रहे हैं कि कोई उनको प्यार से नोच खसोट कर उनका मकसद हयात पूरा कर दे। और अपनी इस्तेदाद से बढ़कर बोझ संभाले हुए थकन से चूर बेल कैसी मस्कीन लग रही है। वो अंगूरों की बेल का दुख अपनी दिल में महसूस कर रही थी। इस घर के लोगों की बेहिसी तो इंतहा को पहुंची हुई है, और अगर मैं ये काम करूंगी तो इसे एक निहायत ही नामुनासिब नाम दिया जाएगा। शेड के नीचे कुर्सी रखते हुए उसके जहन में चोरी का लफ्ज़ लहराया तो एक लम्हे के लिए उसके दिल की धड़कन तेज़ हो गई। उस्ताद तो काम का मुअम्मार होता है, और एक मुअम्मार बाग उजाड़ने जैसी तखरीबकारी का मर्तकब कैसे हो सकता है। उस्ताद के रुतबे और किरदार के मुतालिक मुख्तलिफ अक़वाल ज़री की एक तवील फ़हरिस्त उसके नज़रों के सामने मरतब होने लगी। ये सारे इक़वाल तो उस्ताद के बारे में हैं, जबकि मैं तो उस्तानी हूँ। उसने एक नहायत मजबूत दलील से सारे अंदेशों के परखच्चे उड़ा दिए। कमर के गिर्द दुपट्टे को गांठ देकर उसने सोचों की बंदिश का एहतमाम भी कर दिया। कुर्सी पर कदम रखने से पहले उसने आखिरी दफ़ा इधर उधर देखकर अच्छी तरह इत्मीनान किया था। उसने एक ऐसे उम्र रसीदा गुच्छे का इंतखाब किया जो उसके ख्याल में ज़िंदगी का बोझ उठाने के काबिल नहीं रहा था, और अभी उसकी मुश्किल आसान कर ही रही थी कि असाब को झिझोड़ देने वाली आवाज़ ने उसके जिस्म की डोलती नावों के भंवर के सुपुर्द कर दिया। खासी देर तो उसे खुद पर बीतने वाले सानहे की नौयत समझ ही ना सकी। बस ऐसा लगा था जैसे ज़मीन व आसमान डोलने लगे हों। शायद उसने बेल के नाजुक सहारे को थामने के लिए तगोदो भी की थी, जिसके नतीजे में वो हरामा नसीब भी उसके साथ ही शिकस्तगी से हमकिनार हो चुकी थी। दर्द की टीसों ने दिमाग पर चढ़ाए अंधेरे पर गलबा पाया। उसने धुंधलाई आंखों से अपने करीब ताबिश को नीडों की जंजीर थामे हुए खड़े देखा, हलक से निकलती कराहों का गला घोटते हुए लरसते वजूद के साथ उठने की कोशिश में वो बुरी तरह डगमगाई थी। पहली बार उसे एहसास हुआ कि दर्द का मामला उसका बाया टखना था, और दर्द की शिद्दत से यह अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था कि अगर हड्डी नहीं टूटी थी तो भी कम अज़ कम ज़बरदस्त मोच ज़रूर आ चुकी थी। तो आप डकैती की वारदात कर रही थी। अच्छा हुआ जो मैं वक्त पर पहुंच गया, वरना आपने तो हमें अच्छा खासा झटका लगा दिया था। ताबिश की शोख आवाज़ उसकी समातों से टकराई। जवाब में उसने कुछ बोलना चाहा, लेकिन आंसुओं से रुंधे हुए गले से आवाज़ ही ना निकल सकी। वो बड़ी मुश्किल से दीवार का सहारा लेकर खड़ी थी। पैर पर हल्का सा दबाव भी नाकाबिले बर्दाश्त अजियत का बाइस था। अरे आप तो मुझे यूं घूर घूर कर देख रही हैं जैसे मुजरिम आप नहीं हो, हालांकि आप सेहत जुर्म से इनकार करने की पोजीशन में हरगिज़ नहीं हैं। माल मसरूका इस वक्त आपके हाथ में लटक रहा है। उसने अंगूरों के गुच्छों की तरफ इशारा किया था जो अभी तक उसकी मुट्ठी में भींचा हुआ था। खजालत से बेहाल होते हुए उसने जल्दी से गुच्छे को नीचे फेंक दिया और आंखों से उमड़ने वाली आंसुओं को रोकने के लिए बुरी तरह होठ को चलते ज़मीन पर नज़रें जमाए खड़ी रही। तो इसका मतलब है आप यूँ नहीं मानेंगे। चलिए मैं आपको ले जाकर पुलिस स्टेशन में जमा करवा दूँ। वो उसकी कैफियत से बेखबर अपनी तरंग में कहे जा रहा था। आप इंसान नहीं जानवर हैं। आपको ज़रा बराबर एहसास नहीं है कि आपके बेहुदा मजाक के बाइस में किस कदर तकलीफ़ से गुजर रही हूँ। आंसुओं में भीगी आवाज़ बमुश्किल लरसते होठों से बरामद हुई थी। दर्द सहते सहते उसकी हिम्मत जवाब देने लगी और आंसू जब्त के बंद तोड़कर आंखों से बह निकले। उसकी आवाज़ में दर्द की आमेज़श और रुखसारों पर बहते आंसुओं को देखकर ताबिश के होठों पर खेलती मुस्कुराहट एकदम मादूम हो गई और चेहरे पर नदामत के साए लहराने लगे। क्या हुआ आपको? ठीक तो है? क्या बहुत ज़्यादा चोट लगी है? उसके लहजे से तफक्कुर झलकने लगा था। आपको क्या, चाहे मेरी जान चली जाए, आप तो अपने मजाक के शानदार नताइज देखकर क्या कहे लगाएं। उसने बेदर्दी से आंखें रगड़ते हुए जाने के लिए कदम बढ़ाए तो पैर की दुखन के बाइस बुरी तरह लहरा कर रह गए। उसकी चाल में लड़खड़ाहट देखकर ताबिश जल्दी से आगे बढ़ा। प्लीज़ आई एम सॉरी, आप बैठ जाए, मैं अभी मेडिकल बॉक्स लेकर आता हूँ। मेरे ख्याल में आपके पाँव में मोच आई है। वो घुटनों के बल नीचे बैठ गए
اس کے پاؤں کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے بولا، لائیے میں جوتا اتار دوں؟ خبردار جو آپ نے مجھے ہاتھ لگایا۔ وہ بھبک کر پیچھے ہٹی تھی۔ میں کوئی سیدھی سادھی معصوم لڑکی نہیں ہوں جو آپ جیسے کہ ہتھ کنڈوں کو نہ سمجھ سکوں۔ میری ٹوٹی ہڈی کو ٹٹولنے کے بہانے آپ میرا پیر چھونا چاہتے ہیں۔ ہٹ جائیں، مجھے آپ کے عاشقانہ ہمدردیوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ دانت پر دانت جمائے ڈولتی ہوئی بیرونی دروازے کی طرف بڑھنے لگی۔ ٹھہریے، تو مجھے پتہ ہے آپ سیدھی سادھی نہیں ہیں۔ ظاہر ہے جو لڑکی دن دہاڑے کسی کے گھر میں ڈاکہ ڈالے وہ سیدھی سادھی کیسے ہو سکتی؟ لیکن میری معصومیت پر شک نہ کیجیے، میرے ہاتھ سے نہ صحیح کسی ڈاکٹر سے علاج کروا لیں۔ وہ اس کے پیچھے آتے ہوئے لجاجت سے بول رہا تھا۔ لہجے میں پہلے والی شوخی اکثر مفقود تھی۔ وہ رکی نہیں تھی، ہر اٹھتے قدم کے ساتھ ایسی چیزیں اٹھتی کہ دماغ جھنجھنا جاتا۔ آنسوؤں کے باعث آنکھوں کے سامنے دھن کی چادر سی تنی ہوئی تھی۔ تابش اس کے قریب سے گزرتا ہوا پوچھ کی طرف دوڑ پڑا تھا۔ گیٹ کی طرف جانے والی پختہ روش تک پہنچنے میں ہی اس کے جسم سے ساری توانائی نچڑ گئی تھی۔ تابش نے گاڑی بیک کر کے اس کے قریب روکی اور اتر کر پچھلی سائڈ کا دروازہ کھول دیا۔ مانا کہ آپ بڑی ترم خان ہیں، لیکن میں بھی کسی سے کم نہیں ہوں۔ سیدھی طرح گاڑی میں بیٹھ جائیں، ورنہ مجھے دوسرا طریقہ استعمال کرنا پڑے گا۔ اس نے درشتگی سے کہتے ہوئے اسے بازو سے پکڑ کر گاڑی میں دھکیل دیا۔ سارے راستے میں آنکھوں پر ہاتھ رکھے ہچکیوں سے روتی رہی۔ تابش نے بھی گھر کا ایڈریس پوچھنے کے علاوہ اسے کوئی بات نہیں کی۔ ڈاکٹر سے فارغ ہونے کے بعد اسے گھر کے دروازے پر اتار کر وہ زن سے گاڑی نکال لے گیا۔ اس نے جھوٹ بول کر بڑی مشکل سے گھر والوں کو پاؤں کی چوٹ کے بارے میں مطمئن کیا۔ پین کلر نے پاؤں کے درد کو تو سلا دیا تھا، لیکن کوئی ایسی پھانس تھی جس کی چبھن سانس کے ساتھ تن من میں بس گئی تھی۔ اس نے رنگین لمحوں کے جلملاتے عکس سے دل پر محبت کا جو نقش ابھارا تھا۔ دکھ کی دھوپ اس کے رنگ اڑا کر خال و خط کو مٹا رہی تھی۔ یہ رات دل کی دیوار سے لپٹ لپٹ کر بہت آہستہ ڈھلی تھی۔ وہ دیر تک بستر پر لیٹی کسل مندی سے کروٹیں لیتی رہی۔ رات بھر میں پاؤں کی سوجن خاصی بڑھ گئی تھی، اس لیے کالج جانے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا۔ بھابھی نے 2-3 بار اسے ناشتے کے لیے پوچھا، لیکن اس کا جی کچھ کھانے کو نہیں چاہ رہا تھا، اس لیے انکار کر دیا۔ وہ خاصی دیر سے ایک ہی پوزیشن میں لیٹی خالی خالی نظروں سے چھت کو گھور رہی تھی کہ عامر بڑے رازدارانہ انداز میں کمرے میں داخل ہوا اور اس کے پاس جھک کر اسے سرگوشی میں پکارنے لگا، بات سنیں پھپھو۔ کیا ہے؟ اس نے نظروں کا زاویہ بدل کر مستفسرانہ انداز میں اسے دیکھا۔ کالی گاڑی میں ایک آدمی آیا ہے اور یہ آپ کے لیے دے کر گیا ہے۔ اس نے کمر کے پیچھے چھپا ہوا پھولوں کے بوکے اور کارڈ اس کی طرف بڑھایا۔ وہ کہہ رہا تھا کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے، اور یہ چیزیں میں صرف آپ کو ہی دوں۔ وہ دھیمی آواز میں تفصیل بتانے لگا۔ نگم نے خالی ذہنی کی کیفیت میں ہاتھ بڑھا کر دونوں چیزیں اس سے لے لیں۔ ادھر بیٹھ کر بتاؤ کون دے کر گیا یہ چیزیں؟ اس کی آواز میں خوشگمانیوں کی ریشمی فصل سرسرانے لگی تھی۔ لمبا سا تھا اور بڑا ہی گورا چٹا۔ اس نے مجھے اتنے چھوٹے سے کام کے لیے اتنے ڈھیر سارے پیسے بھی دیے۔ وہ جیب سے 100 روپے کا نوٹ نکال کر خوشی سے ہاتھوں میں بل دینے لگا۔ نگم نے جھپٹ کر نوٹ اس کے ہاتھ سے چھین لیا اور اسے دھکا دے کر چارپائی سے اٹھاتے ہوئے بولی، چلو بھاگو یہاں سے، اور خبردار اس بات کا کسی سے ذکر کیا تو میں تمہاری ہڈیاں توڑ دوں گی۔ شرم نہیں آتی راہگیروں سے پیسے بٹورتے ہوئے؟ اپنی شاندار کارکردگی کے صلے میں ملنے والا اس انعام پر عامر کا چہرہ بجھ سا گیا۔ وہ کچھ دیر ایک صدمے کی کیفیت میں کھڑا اسے دیکھتا رہا اور پھر زیر لب بڑبڑاتے ہوئے واپس مڑ گیا۔ اس کی بڑبڑاہٹ واضح تو نہیں تھی، لیکن ہونٹوں کی جنبش سے نگم کے ذہن میں الفاظ کا جو خاکہ ابھرا تھا اس نے اس کے تن بدن میں آگ سی بھڑکا دی۔ وہ لنگڑی چڑیل یا اسی سے ملتی جلتی کوئی نہایت ہولناک لقب تھا جو اس پر داغنے کے بعد عامر صاف بچ کر نکل گیا تھا۔ ادھر واپس آؤ، کیا کہہ رہے تھے تم مجھے؟ اس نے چیخ کر جاتے ہوئے عامر کو پکارا۔ میں تمہاری باتیں چیٹ کر کانوں تک کر دوں گی۔ میں نے کچھ نہیں کہا پھپھو۔ وہ دروازے میں رک کر گیا اور دوسرے ہی لمحے بھاگ کھڑا ہوا۔ اگر نگم کا پاؤں اجازت دیتا تو وہ ہر ممکن حد تک اس کا تعاقب کرتی، لیکن اس وقت مجبوری تھی، اس لیے وہ صرف دل محسوس کر رہ گئی۔ عامر کے جانے کے بعد وہ اس کی لائی ہوئی چیزوں کی طرف متوجہ ہوئی اور دھڑکتے دل کے ساتھ ہاتھ بڑھا کر وش کارڈ اٹھا لیا۔ زندگی کی خوبصورتی کا احساس دلاتے گہرے سرخ گلابوں کو ایک نظر دیکھنے کے بعد کارڈ کھول کر پڑھنے لگی۔ تحریر پر نظر ڈالتے اس کی سانسیں پیار کی دھیمی آنچ سے سلگنے لگی تھی۔ ایک ایک لفظ جذبوں کی بات سے مہکا ہوا تھا اور لکھنے والا یقیناً تابش کے سوا کوئی اور نہیں تھا۔ ڈیئر نگم،
معذرت اور معافی جیسے الفاظ آپ کو میرے ذات سے پہنچنے والی الفاظ کے سامنے بہت چھوٹے اور ہیج ہیں، اس لیے میں انہیں استعمال کر کے جذبوں کو گراوٹ سے دو چار نہیں کروں گا۔ شاید میں اپنے دل کی کیفیت آپ پر واضح نہ کر سکوں، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ کی خوبصورت آنکھیں آنسوؤں کے لیے نہیں ہیں، انہیں تو کاجل کو سندرتا عطا کرنے کے لیے تخلیق کیا گیا ہے۔ آپ نہیں جانتے، آپ کی آنکھ سے گرنے والا ایک ایک آنسو مجھے دجلہ کی گہرائیوں میں غرقاب کرتا رہا ہے۔ میں کل سے جس گھٹن میں سانس لے رہا ہوں، نہ جانے اب تک کیسے زندہ ہوں۔ میں نے آپ کے لیے کچھ گلاب چنے ہیں، خاروں سے الجھتے الجھتے میری انگلیاں چھلنی ہو گئی، لیکن اگر آپ انہیں اپنی سانسوں کی مہکتی حرارت کا لمس دیں گے تو میرا زخم جہاں شبنم کی شگفتہ پھوہاروں سے آسودگی کشید کر لے گا۔ فقط آپ کا۔ اس نے کئی بار پڑھ ڈالا، تابش اور اس قدر حساس تحریر اسے اپنی بصارتوں پر فریب کا گمان ہونے لگا۔ دل پیار کی دھن پر رقص میں گما تھا اور وہ اپنے گرد نادیدہ کرنوں کا حالہ محسوس کر رہی تھی، جو یقیناً اس کے وجود سے پھوٹتے محبت کے نور کا پرتو تو تھا۔ تو میرے سوگوار حسن نے اس کے دل کی بستی کو زیر زبر کر ہی دیا۔ حسن کے آنسو عشق سے کہاں سہے جاتے۔ اس نے احساس تفاخر میں گھرتے ہوئے پھولوں کو اٹھا کر اپنے چہرے سے قریب کیا اور ان سے پھوٹتی چاہت کی خوشبو کو من میں بسانے کے لیے ایک گہری سانس لی۔ جیسے ہی وہ پھولوں کو سونگھنے کے لیے ناک قریب لائے، اسے ایک جھرجھری سی آئی اور اس نے بوکے کو یوں جھٹک کر پھینک دیا جیسے انجانے میں زہریلا بچھو ہاتھ میں لے لیا ہو۔ اس نے ناک میں ہونے والی کھجلی کو روکنے کے لیے ناک بری طرح مسل ڈالی۔ شاید اس کی حسِ شامہ پیار کی اس نرالی مہک کو برداشت نہیں کر پائی تھی، اسی لیے اسے چھینک پر چھینک آنے لگی۔ پھولوں پر بڑے چاو سے چھڑکی گئی سرخ مرچوں نے اسے چند ہی لمحوں میں قابل رحم حالت میں پہنچا دیا۔ جلن کے باعث آنکھوں سے مسلسل پانی بہہ رہا تھا اور چھینکیں رکنے میں ہی نہیں آ رہی تھی۔ وہ تقریباً گرنے والے انداز میں چارپائی سے نیچے اتری اور ایک ٹانگ پر اچھلتے ہوئے کسی نہ کسی طرح خود کو گھسیٹ گھساٹ کر واش روم تک لے آئی تھی۔ اتنی سی دیر میں وہ یوں ہانپنے لگی تھی جیسے کہیں دور سے بھاگتی ہوئی آئی ہو۔ عجلت میں چہرے پر ٹھنڈا پانی بہاتے ہوئے اس نے جلدی آنکھوں سے آئینے میں اپنا عکس دیکھا تو ناک سوجی ہوئی اور سرخ ہو رہی تھی اور چہرے کے عضلات ہولے ہولے کپکپا رہے تھے۔ وہ چند لمحے واش بیسن کو تھامے پھولی ہوئی سانسوں کو بحال کرنے کی جدوجہد میں نڈھال سی کھڑی رہی اور پھر ایک پاؤں پر اچھلتے ہوئے واش روم سے باہر آ گئی۔ اماں جو کسی کام سے ادھر آئی تھی اسے اچھلتا دیکھ کر ٹھٹک گئی۔ کیا ہو گیا لڑکی تجھے؟ ٹوٹے پاؤں کے ساتھ کیوں کتکڑے لگاتی پھر رہی ہے؟ کوئی کام تھا تو مجھ سے یا سمیہ سے کہا ہوتا۔ اماں، وہ کرہاتے ہوئے اس کے سینے سے جا لگی۔ وہ اسے سہارا دے کر چارپائی تک لے آئیں۔ کیا بہت درد ہے؟ وہ اس کا سر سہلاتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ ہاں، بہت، اتنا کہ سہا نہیں جا رہا۔ وہ ان کے آغوش میں منہ چھپائے سے سک رہی تھی۔ پریم جھولا جھولتے ہوئے وہ اتنی بلندی سے منہ کے بل گری تھی کہ جسم و جان زخموں سے چور چور ہو گئے تھے۔ چپ ہو جا میری بچی، میں مرہم لگا دیتی ہوں، ابھی درد دور ہو جائے گا۔ اماں، کسی کی بے حسی نے دل پر جو گھاؤ لگائے ان پر مرہم کون رکھے؟ وہ پوچھنا چاہتی تھی لیکن کہہ نہ سکی۔ 2 دنوں میں سوجن اتر گئی اور وہ چلنے پھرنے کے قابل ہوئی تو کالج جانے لگی، لیکن ٹیوشن پڑھانے نہیں جا رہی تھی۔ اماں نے پوچھ پوچھ کر جان عذاب میں کر دی۔ بچوں کو پڑھانے کیوں نہیں جاتی ہو؟ اماں، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جب اچھی ہو جاؤں گی تو جانے لگوں گی، وہ انہیں مطمئن کرنے کے لیے کہہ دیتی۔ اس لڑکی کی منطق بھی نرالی تھی۔ کالج جانے کے لیے بھلی چنگی ہے اور ٹیوشن پڑھانے کو طبیعت خراب ہے، گھر میں 4 پیسے آتے اسے اچھے نہیں لگتے۔ وہ خود ہی بول بول کر خاموش ہو جاتی۔ اگلے روز بھائی آفس سے آتے ہی اسے بتانے لگے، آج تمہاری اسٹوڈنٹ الغامیہ کی امی کا فون آیا تھا، تم نے انہیں گھر کا ایڈریس نہیں دیا، اس لیے انہوں نے آفس میں مجھ سے فون پر رابطہ کیا تھا، تمہارے لیے بہت پریشان تھی۔ میں نے تمہاری چوٹ کا بتایا تو بہت فکر مند ہو رہی تھی۔ انہوں نے دانی لوگوں کے گھر سے پتہ کیا تھا لیکن تم وہاں بھی نہیں جا رہی۔ وہ بتا رہی تھی کہ الغایا کے مڈ ٹرم ایگزامز ہونے والے ہیں اور ان دنوں اسے تمہاری ہیلپ کی بہت ضرورت ہے۔ میں نے انہیں کہہ دیا کہ تم کل الغایا کو پڑھانے آؤ گی۔ آپ نے مجھ سے پوچھے بنا کیسے کہہ دیا؟ اس کے لہجے کی تلخی پر بھائی نے چونک کر اسے دیکھا۔ آخر تم کیوں نہیں جانا چاہتی ہو؟ کوئی وجہ تو ہو؟ بس میں نے کہہ دیا کہ میرا جی نہیں چاہتا تو کوئی مجھے اس کے لیے مجبور نہ کرے، وہ قطعیت سے کہتے ہوئے اٹھ کر کمرے میں چلی آئی تھی۔ پھوپھو، دادی آپ کو بلا رہی ہیں، مہمان آئے ہیں۔ زینب اسے پیغام دے کر جواب کا انتظار کرنے لگی۔
تم چلو میں آ رہی۔ سر پر دوپٹہ جماتے ہوئے وہ کمرے سے نکلی تو دالان میں فاقہ آپی اور تابش کو سلام کرنے کے بعد ان کے پاس ہی کرسی پر بیٹھ گئی۔ کہیں تابش نے انگوروں والا قصہ اپنی بھابھی کو نہ سنا دیا۔ اگر انہوں نے اماں کے سامنے ذکر کر دیا تو بات بہت بگڑ سکتی ہے، سوچ کر اس کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگنے لگیں۔ اس نے درس دیدہ نگاہوں سے تابش کی طرف دیکھا، لیکن اس کے چہرے سے کچھ اندازہ لگانا مشکل تھا۔ وہ عامر کو گود میں بٹھائے اپنے مخصوص انداز میں مسکراتے ہوئے اس کے کانوں میں کھسر پھسر میں مصروف تھا۔ اب کیسی طبیعت ہے نگہم؟ فاقہ آپی اسے خاموش بیٹھا دیکھ کر پوچھنے لگی۔ جی میں؟ ارے بیٹی اسے کیا ہونا ہے، ذرا سا پیر میں بل آ گیا تھا، لیکن اب تو کوئی تکلیف نہیں رہی۔ اماں درمیان میں کود پڑی تھی، بالکل گھوڑے کی طرح درنگے لگاتی پھرتی ہے۔ اماں کی اس ناشائستگی پر اس کے منہ کا زاویہ بگڑ گیا اور اس نے انہیں گھور کر خاموش رہنے کی تنبیہ بھی کی، لیکن وہ اس کی طرف دیکھ ہی کب رہی تھی جو اس کے گھورنے کا کوئی اثر لیتی۔ یہ نہ سمجھنا نگم کہ میں اپنے مطلب کو تمہیں پوچھنے آ گئی ہوں۔ یہ سچ ہے کہ آج کل اچھے ٹیوٹرز کا ملنا بہت مشکل ہے اور تمہارے پڑھانے کے انداز سے میں مطمئن بھی ہوں، لیکن تم مجھے اپنی چھوٹی بہنوں کی طرح عزیز بھی ہو، اور سچ مانو تو یہ تمہاری محبت ہے کہ مجھے یہاں لے آئی۔ وہ اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر بڑی ہی شفیق مسکراہٹ کے سنگ بول رہی تھی۔ اللہ تمہارا بھلا کرے بیٹی، آج کل ایسے اچھے لوگ کہاں ملتے ہیں جو اپنے نوکروں کو اتنی عزت دیں۔ اماں کے اس گل افشانی پر وہ دہل کر رہ گئی۔ تابش کے کہکہے نے رہے سہے اوسان بھی خطا کر دیے تھے۔ اچھا کل سے تو تم آنے لگو گی نا؟ دانی کی امی بھی تمہیں کئی مرتبہ پوچھ چکی ہیں۔ جی دراصل کچھ پرابلمز ہیں میرے، اپنے ایگزامز میں بہت کم وقت رہ گیا ہے، میں اب ٹیوشن کے لیے شاید وقت نہ نکال سکوں۔ اس کو چھوڑ دو بیٹی، یہ تو یوں ہی بے تکا بولتی رہتی ہے۔ اماں نے اس کی بات درمیان میں اچھک لی تھی۔ تم بالکل بے فکر ہو جاؤ، یہ کل سے ہی کام پر آنے لگے گی، انہوں نے بڑے ہی فیصلہ کن انداز میں ہاتھ ہلاتے ہوئے کہا۔ اس کے بعد بھی اس نے کئی دفعہ کوشش کی کہ فاقہ آپی سے کھل کر بات کرے، لیکن اماں نے اسے بولنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ کچھ ہی دیر میں اماں نے زبان کے ایسے ایسے مورکے دکھائے کہ اس کا خون کھول کے رہ گیا۔ اگر تمہیں آنے جانے میں کوئی مسئلہ ہے تو تابش گاڑی لے کر آ جایا کرے گا۔ کیوں تابش؟ وہ اسے بات کرتے ہوئے تابش سے پوچھنے لگی۔ مجھے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا ہے، لیکن اگر یہ ہاں کر دیں تو، وہ بڑے معنی خیز انداز میں بولا۔ اس نے جھلستی ہوئی نگاہ تابش پر ڈالی۔ ایک لمحے کے لیے نظروں کا باہم تصادم ہوا تو تابش نے اسے آنکھ مار دی۔ اس نے سٹ پٹا کر پلکیں جھپکائی اور ایک نازیبا سی گالی نوک زبان پر آ کر دم توڑ گئی۔ تم بہت چپ ہو نگہم، کیا مجھ سے کوئی ناراضگی ہے؟ جی نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں۔ فاقہ آپی کے استفسار پر وہ جلدی سے بول پڑی۔ تو اب میں مطمئن ہو جاؤں کہ تم الغایا کو پڑھانے آؤ گی؟ جواب میں اس نے بے جان سے انداز میں سر ہلا دیا۔ اچھا آنٹی، اب ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ ارے بیٹی ابھی تو تم آئی ہو، 2 گھڑی بیٹھ کر جانا، وہ سمیہ چائے لے کر آ رہی ہے۔ جا عامر، بھاگ کر باورچی خانے میں جا اور اپنی ماں سے کہہ جلدی چائے لے کر آئے۔ اماں نے بڑے اصرار سے انہیں چائے کے لیے روک لیا تھا۔ وہ لوگ دہلیز پار کر کے باہر نکلے تو اسے عامر کو کندھوں سے پکڑ کر روکنا پڑا۔ وہ شاید ان کے ساتھ ہی جانا چاہتا تھا۔ پھپھو یہ وہی تھا جو پھول دے کر گیا تھا، وہ دبے دبے جوش سے اسے بتانے لگا۔ بکواس بند کرو، اور تم اس کی گود میں کیوں چڑھے بیٹھے تھے؟ تمیز تو چھو کر بھی نہیں گزری تمہیں۔ اس نے عامر کو ایک تھپڑ جڑ دیا اور پھر جان بوجھ کر اس کی جانب سے نظریں پھیر لی، کیونکہ وہ زیر لب کچھ بڑبڑا رہا تھا اور اس کی بڑبڑاہٹ کا مفہوم وہ ہرگز نہیں سمجھنا چاہتی تھی۔ تمہیں کیا ضرورت تھی انکار کرنے کی؟ بلکہ تمہیں تو اسی روز سے ان کے گھر جانا چاہیے تھا جب تمہارے پاؤں کے موچ ٹھیک ہو گئی تھی۔ اس کی پوری بات سن کر آمنہ اس انداز سے گویا ہوئی جیسے اس کی عقل پر ماتم کر رہی ہو۔ آمنہ پورے کالج میں وہ واحد لڑکی تھی جس کے ساتھ وہ اپنی باتیں شیئر کر لیتی تھی۔ دونوں کے مزاج میں تندی تھی، اس لیے خوب نبھ رہی تھی۔ کیا مطلب؟ اس نے بھویں اچکائی۔ مطلب صاف ہے، تم اس طرح کا شدید رد عمل دکھا کر تو اس پر یہ ظاہر کر رہی ہو جیسے تم نے اس کی بات کا اثر لیا ہے۔ تمہارے ایسے رویے سے تو اس کے حوصلے اور بلند ہوں گے۔ اس نے تمہارے ساتھ ایک واہیات مذاق کیا اور تم اسے جان کا روگ بنا کر بیٹھ گئی۔ اسے تو یوں لگتا ہے جیسے تم واقعی اس میں انٹرسٹڈ ہو۔ نگم اس بات پر آمنہ سے نظریں چرا گئی، مبادا دل کے موہن چور کا عکس اس کی آنکھوں میں لہراتا نظر نہ آ جائے۔ تمہیں تو اس وقت ہی اس کے منہ پر تھپڑ مار دینا چاہیے تھا جب اس نے تمہیں کرسی سے گرا دیا تھا، اور تم ہو کہ اس کے بھیجے ہوئے پھول اور کارڈ وصول کرتی پھر رہی ہو۔ اور تمہیں یہ مشورہ کس نے دیا تھا کہ ان پھولوں میں اپنی ناک گھسیڑ دو؟ حماقت کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔
اس کے لہجے سے صاف ظاہر ہوتا تھا کہ اسے نگم کا رد عمل سخت ناگوار لگا تھا۔ اچھا، یہ نصیحت کسی اور وقت کے لیے رکھو، چھوڑو اس وقت کو، مجھے بتاؤ کہ میں کیا کروں۔ نگم کے انداز میں جھنجھلاہٹ تھی۔ تم یہ کرو کہ آج سے ہی الغایا کو پڑھانے چلی جاؤ اور اس تابش کو اس طرح اگنور کرو جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ تم اسے نہیں جانتی، وہ اتنا ضد کر دیتا ہے کہ سب جواب دینے لگتا ہے۔ کیوں ممکن نہیں ہے احمق لڑکی؟ یہاں کالج میں تو بڑی خونخوار بنی پھرتی ہو اور اس لڑکے کے سامنے تمہاری حالت بھیگی بلی سے بھی بری ہے۔ آخر تم اس سے اتنا دب کیوں رہی ہو؟ اسے ایسا منہ توڑ جواب دو کہ آئندہ کے لیے وہ تمہارا سامنا کرنے سے بھی کترانے لگے۔ اب وہ اسے کیا بتاتی کہ وہ تو خود ہر دم اس کا سامنا چاہتی تھی۔ مرچوں والے واقعے کے سلسلے میں تم بالکل انجان بن جانا۔ اگر وہ تم سے اشارتاً بھی ذکر کرے تو تم صاف مکر جانا۔ وہ کیوں؟ کیوں کا کیا مطلب ہے؟ آخر تم اتنی ناسمجھ کب سے ہو گئی؟ آمنہ کی جھنجھلاہٹ عروج پر تھی۔ اگر تم اسے اپنا سوجھا ہوا تھوبڑا دکھاؤ گی تو وہ خود ہی سمجھ جائے گا کہ اس کے بیہودہ شرارت شاندار طریقے سے کامیاب ہوئے اور وہ مزید شیر ہو جائے گا۔ تم پہلے کی طرح مسکراتے ہوئے اور ویسی ہی تمکنت کے ساتھ اس کے سامنے جاؤ جو تمہاری شخصیت کا خاصہ ہے۔ یوں رو بسور کر اس کی خوشی کا سامان کیوں کر رہی ہو؟ آخر اس نے تمہیں سمجھ کے رکھا ہے، تم اس پر ثابت کر دو کہ تم کوئی معمولی لڑکی نہیں ہو۔ اگر وہ دوبارہ تمہارے ساتھ فری ہونے کی کوشش کرے تو اسے ایسی کھری کھری سنانا کہ طبیعت صاف ہو جائے۔ اچھا اب بس بھی کرو، تم تو مجھے یوں بریفنگ دے رہی ہو جیسے میں کسی جنگی محاذ پر روانہ ہو رہی ہوں۔ نگم اکتائے ہوئے انداز میں اٹھ کھڑی ہوئی۔ جنگی محاذ نہیں تو اس سے کم بھی نہیں۔ آخر انا اور وقار کا مسئلہ ہے اور یہ کوئی معمولی بات تو نہیں۔ وہ اس کی تقلید میں اٹھتے ہوئے بولی، چلو کیفیٹیریا چلیں، میں نے تو ابھی تک ناشتہ بھی نہیں کیا۔ نگم موضوع بدلنا چاہ رہی تھی۔ ہاں بھوک تو مجھے بھی لگی ہے۔ وہ دونوں کیفیٹیریا کی جانب روانہ ہو گئے۔ ویسے آپس کی بات ہے، مجھے تو فاقہ آپی کا کردار بھی مشکوک لگ رہا ہے۔ اس کے ساتھ چلتے ہوئے آمنہ نے پرسوچ انداز میں اس کی طرف دیکھا۔ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ وہ اچھی بھلی شریف خاتون ہے۔ نگم نے احتجاجاً اسے گھورا۔ اس کے یوں گھورنے پر وہ مسکرانے لگی۔ اوہو، میں وہ والا مشکوک نہیں کہہ رہی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کون اس طرح بچوں کے ٹیوٹرز کے گھروں میں جا کر خیریت دریافت کرتے ہیں اور پھر تمہیں واپس بلانے کے لیے اس قدر اصرار؟ کچھ عجیب سا لگ رہا ہے۔ ٹیوٹرز کی آج کل کون سی کمی ہے؟ بے شمار لوگ اکیڈمیوں کے چکر لگا لگا کر تلوے گھستے پھر رہے ہیں، اور تم کون سا کسی یونیورسٹی کے پروفیسر ہو کہ تمہارے جانے کا انہیں اس قدر قلق ہوا؟ انہیں تو 2-4 روز تمہارا انتظار کر کے کسی اور کو رکھ لینا چاہیے تھا۔ مجھے تو دیور بھابھی کی ملی بھگت لگ رہی ہے۔ تم تو مال کی کھال اتارنے لگی۔ اب میں ہوں ہی اتنی حسین اور پرکشش کہ لوگ مجھ سے دوری برداشت نہیں کر پاتے۔ اس نے ایک ادائے دل ربائی سے بالوں کے لٹکان کے پیچھے اڑزی اور پلکیں جھپکا کر اس کی طرف تصدیق طلب نظروں سے دیکھا۔ ہاں اس میں تو کوئی شک نہیں، عقل سے تمہارا بیر ثابت کرتا ہے کہ تم واقعی بے حد حسین ہو، کیونکہ عقل اور حسن کے آپس میں سخت مخاصمت ہوتی ہے۔ وہ جل کر بولے، بالکل ٹھیک، اسی لیے تو تم اتنی زیادہ عقل مند ہو، نگم نے برجستہ کہا تھا، اور آمنہ اپنی کہی ہوئی بات خود پر الٹتے دیکھ کر محض تلملا کر رہ گئی۔ واقعہ آپی نے اسے دیکھ کر غیر معمولی خوشی کا اظہار کیا تھا اور الغایا بھی یوں کھلی جا رہی تھی جیسے کوئی من پسند کھلونا مل گیا ہو۔ مس آپ اتنے دن سے کیوں نہیں آئیں؟ کیا چاچو سے لڑائی ہو گئی تھی؟ وہ آپ کو یاد نہیں آتی تھی؟ سوالوں کا ایک طویل سلسلہ تھا جو ختم ہونے میں نہ آ رہا تھا۔ وہ بے دھیانی سے الغایا کو سن رہی تھی۔ اسے ایک عجیب سے حزن کا احساس ہو رہا تھا۔ ڈرائنگ روم کی آرائش اور فرنیچر کی ترتیب میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی تھی، پھر بھی ایک خلا تھا جو اعصاب کو بے چین کر رہا تھا۔ فضا میں رچی اداسی کی باس روح کو پسماندگی کا لبادہ اڑا رہی تھی۔ تمہارے چاچو نظر نہیں آ رہے؟ نہ جانے کیسے اس کی زبان سے پھسل گیا۔ ابھی الفاظ اس کے منہ میں تھے کہ تابش پردہ ہٹا کر نہایت خوفناک رفتار سے بھاگتا اس کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے ہاتھ میں سفید گلابوں کا گلدستہ تھا اور اس کی رفتار کے پیش نظر نگم صوفے سے چھلانگ لگانے کے لیے پر تولنے لگی، کیونکہ آثار بتا رہے تھے کہ وہ اس پر گر کر ہی دم لے گا، لیکن اس کے خدشے غلط ثابت ہو گئے جب اس نے بالکل قریب پہنچ کر نہایت مہارت سے بریک لگائے اور گلدستہ والا ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے گنگنایا، میں یہاں ہوں اور گلوں کے اس نذرانے کے سنگ آپ کا سواگت کرتا ہوں۔ اس نے پھول تقریباً نگم کے ناک کے ساتھ لگا دیے تھے۔
अब इन पर कौन सी मैचिंग मिर्चें छिड़क कर लाए हैं? उसने एक झटके से ताबिश का हाथ परे हटाते जहरीले लहजे में कहा। इस लफ्ज़ में बात मुंह से निकल तो गई थी, लेकिन गलती का एहसास होते ही फ़ौरन खामोश हो गई। आप चुप क्यों हो गई? बोलिए ना, आपको मेरा तोहफ़ा कैसा लगा? तोहफ़ों के लेन देन से मोहब्बत बढ़ती है। सुना तो था, लेकिन आज साबित भी हो गया। अब देखिए, दूसरे ही तोहफ़े से मोहब्बत की तासीर इस कदर बढ़ गई है कि आपने मेरा हाथ छू लिया। वो अपने बाएं हाथ की पुष्ट को रुखसार के साथ मस करके बड़े ही ख्वाबनाक अंदाज में गुनगुनाने लगा। न जाने क्या हुआ है जो तूने छू लिया, खिला गुलाब की तरह मेरा बदन। निगम उसकी ये निराली मंतक सुनकर छुई मुई सी बन गई। उसने तो उसके बढ़े हुए हाथ को हटाने के लिए ऐसा किया था, और वो बात को कहाँ से कहाँ ले गया था। चाचू, आप गाना ना गाया करें, आपका गाना सुनकर सर में दर्द होने लगता है। अलगाया के मुंह बनाने पर उसने मसनूई खफगी से आंखें दिखाई। और आप मुझे पढ़ने क्यों नहीं देते? हर वक्त मिस को तंग करते रहते हैं। मामा से आपकी शिकायत कर दूंगी। निगम ने अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए हाथ में पकड़ी किताब चेहरे के सामने कर ली थी। अच्छा भाई, तुम तो कुछ ज़्यादा ही जज्बाती हो रही थी। अब मैं खामोशी से बैठ कर देखूंगा कि तुम्हारी मिस तुम्हें क्या क्या पट्टियाँ पढ़ाती रहती हैं। वो हथियार डालने वाले अंदाज में सोफे पर बैठने के लिए झुका। नहीं चाचू, यहाँ ना बैठिएगा। अलगाया जल्दी से बोल पड़ी। यहाँ नीडो ने छिच्ची कर दिया था। आप इधर बैठ जाएं। वो सिंगल सोफे चेयर की तरफ इशारा करने लगी। चलो इधर बैठ जाते हैं। वो उसकी बात पर ध्यान दिए बगैर धम से सोफे पर गिरा, लेकिन दूसरे ही लम्हे यूँ उछला जैसे सोफे में लगे स्प्रिंग खुल गए हों और उन्होंने उसे फिज़ा में उछाल दिया। उसके हलक से एक गुटी गुटी चीख भी बरामद हुई थी। निगम ने एक आधा से उसके चेहरे पर नजरें जमाई तो उसके तासुरात देखकर एक दिल फरेब मुस्कुराहट ने उसके लबों की तराश में करवट ली। ताबिश के चेहरे पर जलजले के आसार थे और आंखों की पुतलियां कुछ फैल सी गई थी। मैं कुछ इलाज मुआवजे के बाद अभी हाजिर होता हूँ, वो फटी फटी आवाज़ में बोलता हुआ कमरे से जाने लगा। उसके दोनों हाथ पैंट की पिछली जेबों पर धरे हुए थे और चाल में वाज़े लड़खड़ाहट थी। अलगाया लिखो, तौबा ये मतवाली चाल। निगम के इस्तेहज़ाइया गुनगुनाहट पर उसने कोले पर हाथ धरकर मजरूसी नज़र उसकी तरफ देखा और उसे बेतहाशा हंसते देखकर फ़ौरन ही गायब हो गया था। मुझे तो मतवाली नहीं लिखना आ रहा। अलगाया परेशानी से उसकी तरफ देख रही थी। अब रहने दो, लिखने की ज़रूरत भी नहीं रही। अलगाया कॉपी सेंट्रल टेबल पर रखकर उठी और उस सोफे चेयर का जायज़ा लेने लगी जिस पर बैठने के बाद ताबिश हादसे का शिकार हुआ था। कुछ देर के मुआयने के बाद वो आंखों में आंसू लिए निगम की तरफ मुड़ी और गम में डूबी आवाज़ में बताने लगी, मिस, आपने तो कहा था चाचू को ज़्यादा दर्द नहीं होगा, लेकिन उनकी तो चीख ही निकल गई और सोफे पर 4 पिन्स भी कम हैं। उसके इंकशाफ पर निगम हंसते हंसते दोहरी हो गई। आप हंस क्यों रही हैं? वो यूं उसे घूरने लगी जैसे उसकी जहनी सेहत पर शक कर रही हो। मैं अभी पूछ कर आती हूँ, कहीं चाचू का खून तो नहीं निकला। वो जल्दी से बाहर को भागी और निगम की आवाज़ देने के बावजूद नहीं रुकी थी। दिन रात और रात दिन के कालिब में ढल रही थी। हर गुजरता पल उसके दिल में जलते प्रीत के अलाव को मज़ीद भड़का के गुजर रहा था। ताबिश की इंतहा को पहुंची हुई लापरवाही उसके लिए आजमाइश बन गई थी। कभी उसके लफ्ज़ों की शबनम दश्त ज़ात को जल थल कर देती और कभी उसके लहजे का खंजर रूह पर दर्द के पैरे बिठा देता। आमना गाहे बगाहे उसकी ब्रेन वॉशिंग कर रही थी, लेकिन जब वो खुद ही निजात की ख्वाह नहीं थी तो किसी की नसीहत उसे क्या दे सकती थी। और जिस सुनहरी रेशमी जाल में उलझ गई थी उससे दामन छुड़ाने की उसे कोई आरजू न थी। वो दिन रात एक ही जान का शिकार रहती। उसके मिजाज में शगुफ्तगी तो पहले ही मफकूद थी, लेकिन अब उस पर एक झुंझलाहट सवार होने लगी। रेख दर्श तलब की तपिश उसके चेहरे पर शोले से खिलाए रखती थी। बच्चों के साथ उसका रवैया इस कदर सख्त हो गया था कि वो उसे देखते ही सहम जाते। वो सब तो उसके चिड़चिड़ेपन से नाला थे ही, लेकिन अम्मा को उसकी तिनक मिजाजी एक आंख न भाती। वो जब भी ट्यूशन पढ़ाकर गुस्से में भरी घर में दाखिल होती, अम्मा उसे आड़े हाथों लेती। उस दिन भी वो घर आते ही ज़ैनी और आमिर पर चीखने लगी थी। वजह सिर्फ इतनी थी कि उसकी पहली पुकार पर वो उसके पास नहीं पहुंच सके थे। आ गई मेरी डायन बच्ची। अम्मा की जहर में बुझी आवाज़ उसकी समात पर ताजियाना बनकर लगी थी। जैसे ही घर से चीखने चिढ़ाने की आवाज़ें आने लगती हैं, मैं समझ जाती हूँ निगम घर लौट आई है। वो खामोशी से होठ चबाते हुए उन्हें देखने लगी। गुस्से से उसकी मिट्टियाँ भीज गई थी। क्या बाहर से किसी का लहू पी कर आती है जो घर में दरिंदी बनकर
दनदनाते फिरती है। अम्मा, खुदा के लिए चुप हो जाए, आपको तो मुझसे खुदा वास्ते का बैर है, वो फट पड़ने वाले अंदाज में बोली। मैं क्यों चुप हो जाऊं? तेरी ये शोले गलती ज़ुबान कौन पकड़ेगा? अम्मा कहाँ खामोश होने वाली थी। तू क्यों आग का गोला बनी रहती है? आखिर क्या जलन है तुझे? मैं तो ये सोच सोच कर हौलती रहती हूँ कि वहाँ बच्चों को मारती भी होगी तो। उन बड़े घरों के बच्चे बिल्कुल नाजुक मामलों जैसे तो होते हैं। किसी दिन किसी बच्चे को उल्टी सीधी लग गई तो बैठी जेल में चक्की पीसती रहना। अमर भाई भी उसे समझाने के लिए आगे बढ़े। निगम, अम्मा की ये बात तो बिल्कुल सही है, तुम अपने गुस्से पर काबू पाने की कोशिश करो, वरना किसी दिन तुम्हारे लिए कोई मुश्किल खड़ी हो सकती है। हर कोई मुझे अकल सिखा रहा है, जैसे मैं तो पागल हूँ। अच्छी तरह से जानती हूँ कि बच्चों को पढ़ाने के लिए किस हद तक सख्ती की ज़रूरत है और उनको सुधारने के लिए माना भी बहुत ज़रूरी होता है। आप लोग खामखा अपने लफ्ज़ ज़ाय ना करें। लो और सुनो, भैया मुँह लगाई डोमनी और गावे ताल बेताल। अम्मा के उस मुहावरे ने उसके रगों पैर में शोले भड़का दिए थे और वो तन फन करते हुए कमरे से बाहर निकल गई थी। आपकी फिजूल बकवास सुनते सुनते मेरे कान पक गए हैं। क्या आपको दुनिया में कोई और काम नहीं है? निगम पिछले 20 मिनट से ताबिश को बेतकान बोलते सुन रही थी और खामोश रहकर उसे नज़रअंदाज करने की जद्दोजहद कर रही थी, लेकिन उसकी ज़ुबान के रुकने की कोई सबील नज़र न आने पर ज़ब्त की तनाबें हाथों से छोड़ बैठी। जी, मुझे इसके अलावा और बेशुमार काम होते हैं, और अब आप ये तो ज़रूर जानना चाहेंगे कि वो कौन कौन से काम हैं। वो सवालिया नज़रों से उसे देखने लगा और उसे तरदीद का मौका दिए बगैर खुद ही बताने लगा। मसलन, मैं आपके आने का इंतज़ार करता हूँ और आपके जाने के बाद आपके दोबारा आने का इंतज़ार करता हूँ। यकीन कीजिए, मुझे तो एक लम्हे के लिए भी फुर्सत नहीं मिलती। आप जो भी करते हैं मुझे उससे कोई गरज नहीं, बस मैं आपको 1 मिनट के लिए भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। अरे वाह, ये तो सफ़ेद झूठ है, उसने आंखें फैलाई। आप तो खुद लाखों जत्नों से मुझे यहाँ बुलाते। अभी कल ही की बात है कि आप पलगाया को निहायत राजदारी से बता रही थी कि आप कल 4 बजे के बजाय 3:30 बजे तशरीफ़ लाएंगे, और आपकी आवाज़ इतनी धीमी थी कि मुझे इस मकाम से तवील फासले पर टीवी लाउंज में बैठे हुए भी पहुँच गई। इस सिलसिले में आप क्या कहती हैं? उसकी बात किसी हद तक सच थी, इसलिए निगम गड़बड़ा कर रह गई और कुछ देर उसे कोई जवाब न बन पड़ा। मैं आपसे बारहा कह चुकी हूँ कि खामख़ाम मुझसे बेतकल्लुफ़ होने की कोशिश मत क्या करें। मैं कोई गांव की पसमानदा लड़की नहीं हूँ जो आपकी अय्यारियों को जांच न सकूँ। खफा छुपाने की खातिर वो खासी बुलंद आवाज़ में बोली थी। जी, आपकी इस बात से तो मैं भी 100% इत्तेफाक करता हूँ। आपसे ज़्यादा मॉडर्न लड़की मैंने आज तक नहीं देखी, क्योंकि फ़ैशन की दुनिया में आपने जिन नई जहतों को मुतारिफ़ करवाया है, माजी में उनकी नज़ीर मिलना तकरीबन नामुमकिन है। आपके सामने तो दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक के सुपर मॉडल्स भी पानी भरती नज़र आती हैं। उसकी यह तमहीद यकीनन किसी तूफ़ान का पेश ख़िमा थी, और निगम कुछ सरासमिया से तजस्सुस में मुब्तला होने लगी थी कि वो क्या गुलखिलाने वाला है। जिद्दत पसंदी तो आप पर ख़त्म है। आपने फ़ैशन की रंगीनियों को नए ज़ावे अता किए हैं। मैं पूछ सकती हूँ इस सारी बकवास का मकसद क्या है? वो बोली पड़ी। जी जी ज़रूर, बिल्कुल पूछें। आप ही के तो बारे में बात हो रही है और मैं यही बताने जा रहा हूँ कि एक कान में झुमका डालना और दूसरे को महरूम रखना, वाह क्या इनफरादियत है। उसकी बात सुनकर निगम को कदमों तले ज़मीन सरकती महसूस हुई और बेइख्तियार वो अपने कान टटोलने लगी। एक झुमके की गुमशुदगी को महसूस करके उसकी हालत दीदनी थी। होठों के साथ दांतों पर भी लिपस्टिक लगाना, ऐसा झूठा ख्याल सिर्फ आपके दिमाग में ही आ सकता है। ताबिश का वाहियात बयान अभी जारी था। वो दुपट्टे के पल्लू से होठ और दांत रगड़ते हुए उसे कहा जाने वाली नज़रों से घूर रही थी, लेकिन वो उसकी नज़रों से बेनियाज बोले चला जा रहा था। अभी शायद वो कुछ और भी सितम ढाना चाहता था, और यही सोचकर निगम का दिल डूब रहा था। बाएं हाथ की 3 उंगलियों के नाखूनों पर क्यूटेक्स लगाना और 2 नाखूनों पर महज चंद छींटे, जबकि दाएं हाथ। मैं कहती हूँ बकवास बंद करो। उसकी पोस्टमार्टम करती निगाहों से कुछ भी मख्फी नहीं रहा था। उसके सिंगार में जिन खामियों की निशानदेही वो कर रहा था, वो कुछ इजलत और कुछ भाभी के बेजा मदाखलत के बाइस पैदा हुई थी। वो घर से निकलने से पहले भाभी की मेकअप किट से इस्तेफादा कर रही थी कि वो अचानक ही बग़ैर किसी इतला के आन धमके और वो जल्दी में हिज़्ब मंशा फाइनल टचेस ना दे सकी, और शायद एक झुमका भी ड्रेसिंग टेबल पर पड़ा रह गया। आपको जुर्रत कैसी हुई? क्या आप इस कदर बारीकी से मेरा जायज़ा लें? उसकी आवाज़ गुस्से से लरज़ रही थी।
इस तरह दहाड़ने से उसका मकसद खुद पर लगाए गए इल्ज़ामात को धोना था। मैं आपको ऐसे ऐसे अलक़ाबात से नवाजूंगी कि आपके कान धुआं देने लगेंगे। ज़हे नसीब, जो आप मुझे प्यार से कोई इनाम दें, उसकी डिटाई में चंदा फ़र्क नहीं आया था। अनवावा इकसाम किस्म की दमदार गालियाँ निगम के जहन में कल बनाने लगी, लेकिन अनवार साहब को डाइनिंग रूम में आते देखकर ज़ुबान तालू से चिपक कर रह गई। वो निगम की मौजूदगी में शाज़ और नादिर इधर आते थे। मिस निगम, आपसे माजरत कि आपको बेजा इंतज़ार की ज़हमत उठाना पड़ी। वो लहजे में बड़ी संजीदगी और बुट बारी लिए उससे मुखातिब थे। उसकी मामा ने उसे उठाने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसकी नींद टूटने में ही नहीं आ रही। अब अगर मज़ीद तंग किया जाएगा तो वो रोने लगेगी। रात को 2 बजे तक वीडियो गेम खेलती रही है, इसलिए बेसुध पड़ी है। आप प्लीज़ कल आ जाइएगा। बात मुकम्मल करके वो फ़ौरन ही वापस मुड़ गए थे। ऐसा भी क्या लाड दुलार, 2 झापड़ मारकर बिस्तर से नीचे पटक दें, खुद ही साहबजादी के होश ठिकाने आ जाएंगे। उसे मुँह ही मुँह में बड़बड़ाते हुए सेंट्रल टेबल पर धरा पर्स उठाया और जहर आलूद नज़रों से ताबिश को घूरते हुए दरवाजे की जानिब बढ़ गई। ताबिश भी उठकर उसके पीछे लपका। अगर आप कुछ देर तक रुक जाती तो मैं आपको बताता कि आप मुजस्सिम हुस्न हैं। वो उसके पीछे आते हुए तेज़ तेज़ बोल रहा था। आपकी हुस्न की यकताई का अहम सुतून आपकी नन्ही मुन्नी सुनहरी मूंछें हैं, जो लड़कियों में खाल ही खाल देखने में आती है। क्या? वो ठोकर खाकर गिरते गिरते बचे। वो और भी कुछ कह रहा था, लेकिन निगम ने कानों में उंगलियां ठूस ली थी। घर पहुंचकर वो आईने के सामने विराजमान हो गई और अपने अक्स को घूर कर नादीदा मूंछों को देखने की जद्दोजहद करने लगी। उसकी जिल्द इतनी शफाफ और बेदाग थी कि उसे कभी थ्रेडिंग या वैक्सिंग जैसी लघुवियात की ज़रूरत ही महसूस ना हुई थी। अलबत्ता चेहरे और बाजुओं पर हल्का सा सुनहरी रुआं मौजूद था, जो उसकी खूबसूरत जिल्द की आबोताब में इजाफे का बाइस ज़रूर था, लेकिन उसे मूंछों जैसा हौलनाक नाम किसी तौर नहीं दिया जा सकता था। उस कमबख्त ताबिश ने न जाने क्या देखकर ऐसा जहर उगला था। तशवीश के बाइस सारी रात उसे नींद ना आ सकी और वो बार बार अपनी ऊपरी होठ पर उंगलियां फेर कर खुद को तसल्ली देती रही कि परेशानी की कोई बात नहीं, लेकिन दिल में होने वाली खुदबुद किसी तरह मौकूफ़ ना हुई। सारी रात करवटें बदलते गुजर गई। अगले रोज़ कॉलेज आते वह आमना के सर हो गई। वो निगम की अजीब व गरीब फरमाइश सुनकर हैरान रह गए और उसने खासी पसो पेश से काम लिया, लेकिन निगम के बढ़ते हुए इसरार के सामने उसे मानते ही बन पड़ी। वो दोनों गर्ल्स हॉस्टल के बैक साइड पर सीढ़ियों पर आन बैठी। देख लो निगम, ये ज़रा सा तकलीफ दा काम है और तुम्हें बर्दाश्त का मादा बिल्कुल भी नहीं है। आमना ने धागे को उंगलियों पर बल देते हुए आखिरी बार उसकी राय जानना चाही। तुम तो मुझे बच्चों की तरह ट्रीट कर रहे हो। इतनी सारी लड़कियां जो ये सब करती रहती हैं, मैंने तो इन्हें कभी चीखते चिल्लाते या दर्द से तड़पते नहीं देखा। उसने मुंह बनाते हुए कहा और आंखें बंद करके चेहरा आमना के करीब कर दिया। अब नखरे बंद करो और जो तुमसे कहा गया है वो करो। उन लड़कियों की और बात है, उनकी हिम्मत तो काबिले दाद है, जो अपना चेहरा बिगाड़ने के लिए इतनी कड़ी आजमाइशों से गुजरते हुए भी ज़रा भी नहीं डोलती। खैर तुम्हारी मर्ज़ी। उसने एक तवील सांस लेते हुए धागे का एक सिरा दांतों में दबाया और उंगलियों में तने हुए धागे को निगम की नाक और होठ के दरमियान जगह पर रखकर उंगलियों को कैंची की सूरत हरकत दी। निगम को एक फरहरी सी आ गई और उसने बेख्तियार बाएं हाथ पर हाथ रख लिया, क्योंकि उसे खतरा महसूस हो रहा था कि वो कहीं बाही न जा गिरे। उसके चेहरे के मुसामों से पसीने के कतरे फूट पड़े थे और एक आंख से पानी बहने लगा। आमना की चीख सुनकर वो शौक से बाहर निकली, लेकिन एक लम्हे के लिए तो उसे हैरत भी हुई कि तकलीफ़ में तो वो थी, फिर आमना को चीखने की क्या ज़रूरत थी। लेकिन दूसरे ही पल उसे एहसास हुआ कि उसने अपने दांत उस बेचारी के हाथ पर गाड़ रखे थे। तो उसने जल्दी से उसका हाथ दांतों की गिरफ्त से आज़ाद करते हुए कतरे माजरत खाना नज़रों से उसकी तरफ देखा। आमना की आंखों में आंसू झिलमिला रहे थे। दरअसल मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इतनी तकलीफ़ होगी, इसलिए मैं खुद पर काबू न रख सकी। वो शर्मसारी से गोया हुई। तुमने तो दरिंदे का रूप ढाल लिया है, अब न जाने मुझे कितने टीके लगवाने पड़ेंगे। वो रूहानसी होते हुए अपना हाथ सहलाने लगी। अब इतनी भी मुबालगाराई ना करो, निगम ने आंखें निकालते हुए चमक कर कहा। मैंने दांतों से हल्का सा तुम्हें छुआ ही था कि मुझे याद आ गया कि तुम तो कई हफ्ते नहाती ही नहीं हो। ये मुबालगाराई है, ये देखो। उसने अपना हाथ उसकी आंखों के सामने किया, जिस पर दांतों के निशान सिप्त थे। अच्छा, तुम तो ज़रा सी बात का बतंगड़ बना रही हो। कसूर तो तुम्हारा अपना है। जब तुम्हें ये काम करना ही नहीं आता तो हामी क्यों भरी थी? किसी अनाड़ी कसाई की तरह मुझ पर तशद्दुद करने लगी। अब मैं और क्या करती?
اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ اس ذلیل لڑکے نے تمہارا دماغ خراب کر دیا۔ آمنہ کو پھر سے تابش پر تاؤ آنے لگا۔ تم اس کے پسندیدہ سانچے میں ڈھلنے کے لیے مری جا رہی ہو، اور پھر یہ بھی تکرار ہے کہ اس سے نفرت ہے۔ تم خود ہی بتاؤ، یہ دماغی خلل نہیں تو اور کیا ہے؟ کالج کی کسی بھی لڑکی سے پوچھ لو، تمہاری خوبصورت جلد اور آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی شہابی رنگت قابل رشک ہے۔ تم تو ان چند خوش قسمت لڑکیوں میں سے ہو جن کو آرائش و زیبائش کے لیے کسی مصنوعی سہارے کی قطعاً ضرورت نہیں ہوتی، لیکن تم ایسی خر دماغوں کے تابش کے کہنے پر تمہیں اپنی مونچھیں نظر آنے لگی ہیں۔ اگر بقول تمہارے تمہیں اس سے ایسی ہی چڑ ہے تو پھر تمہیں مونچھوں کے ساتھ داڑھی بھی رکھ لینی چاہیے۔ تم میرے لازوال حسن سے جلتی ہو، اسی لیے ایسے گھناؤنے مشورے دے رہے ہو۔ نگہم نے بے معنی سی ہنسی ہنستے ہوئے بات کو مذاق میں ٹالنا چاہا۔ ہنسو مت، کیونکہ تمہاری ہنسی بہت کھوکھلی ہے۔ تم کسے بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہی ہو، مجھے یا خود کو؟ آمنہ بہت زیادہ سنجیدہ ہو رہی تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ تم اس کے عشق میں گلے گلے ڈوب چکی ہو اور اس کی چاہت حاصل کرنے کے لیے ہر حد سے گزرنا چاہتی ہو۔ نہیں، تم غلط سمجھی ہو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اس نے کمزور سے احتجاج کیا۔ ایسا ہی ہے، اگر ایسا نہ ہوتا تو تم کو اس کی خاطر تکلیف برداشت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ لیکن میں تم سے اتنا ضرور کہوں گی کہ تمہاری یہ روش تشویشناک بلکہ تباہ کن ہے۔ اس لڑکے کے جو انداز ہیں ان سے صاف ظاہر ہے کہ اسے تم سے ذرہ برابر دلچسپی نہیں ہے۔ وہ صرف تمہارا مذائقہ اڑا کر اپنے لیے تفریح کا سامان کر رہا ہے۔ بعض لوگوں کی فطرت ہوتی ہے کہ دوسروں کو تضحیک کا نشانہ بنا کر آسودگی حاصل کرتے رہیں، اور وہ بھی انہی لوگوں میں سے ہے۔ تم نے ایک تماشے کی صورت اپنا آپ اس کے ہاتھوں میں سونپ دیا اور خود اذیتی کے اس کھیل کو اس حد تک بڑھاوا دے رہی ہو کہ تمہارے دامن سے آگ کے شعلے اٹھنے لگے ہیں۔ اب اس کی آواز میں ترہم کا عنصر نمایاں ہو گیا تھا۔ تم مجھے بہت عزیز ہو نگہم، میں تمہیں آنکھ سے کھیلتا نہیں دیکھ سکتی۔ خدا کے لیے اپنے بے لگام دل کو بھبکتے قدموں کو ضبط کی زنجیریں پہنا دو۔ تابش کی فطری چلبلاہٹ اور لاابالی پن کو تم کسی اور تناظر میں دیکھ رہے ہو۔ ابھی آنکھوں میں خمار کا رنگ کچا ہے، ابھی سنبھلنا تمہارے اختیار میں ہے۔ تم کنارہ کشی اختیار کر لو، وقت یادوں کے نقوش پر جالے بن کر ہر تصویر کو دھندلا دے گا، زخموں کا انمال ہو جائے گا، لیکن اتنی تاخیر نہ کرو کہ فیصلے کا اختیار تم سے چھن جائے۔ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ دھرے، قطرہ قطرہ کڑواہٹ اس کے کانوں میں ٹپکا رہی تھی۔ اور اس نے تمہیں آس کی کسی کچی ڈور کا سرا بھی تو نہیں تھمایا جس کے لیے تم بہتے پانیوں کا شوریدہ سر روانی پر قدم رکھنا چاہتی ہو۔ وہ خاموش ہو کر نگہم کے بولنے کا انتظار کرنے لگی، لیکن نگہم کچھ نہیں بولی تھی۔ اس نے آمنہ کی سب باتیں سنی تھیں، لیکن ان کا مفہوم وہ سمجھنا نہیں چاہتی تھی۔ لفظ سماعتوں پر دستک دے کر نامراد ہی لوٹ گئے تھے۔ روح میں زنجیر پا خواہش کے شور تلے اس کی آواز کے سکون کی کھنک دب کر رہ گئی۔ کالج میں باقی وقت اس نے بڑے بوجھل دل کے ساتھ گزارا تھا۔ آمنہ بھی اس کی چپ میں مخل نہیں ہوئی تھی، شاید وہ اسے سوچنے کے لیے موقع فراہم کرنا چاہتی تھی۔ کالج کے گیٹ سے باہر نکلتے ہوئے اس کی نظر جس چہرے پر ٹھٹکی تھی وہ تابش کا چہرہ تھا۔ یک بارگی دل اپنی چال سے چوک گیا تھا۔ تابش بھی اسے دیکھ چکا تھا اور جینز کی جیبوں میں ہاتھ گھسائے چہرے پر بڑی فسوس خیز مسکراہٹ لیے اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ وہ دل کو سرزنش کرتے ہوئے نظریں جھکائے اس کے پاس سے کترا کر گزر گئی اور سڑک پار کر کے دوسری طرف فٹ پاتھ پر تیز قدموں سے چلنے لگی۔ اپنے عقب میں قدموں کی مخصوص چاپ اسے احساس دلا رہی تھی کہ وہ بھی اس کے پیچھے چلا آ رہا ہے۔ اس نے اطراف میں نگاہیں دوڑائی۔ غنیمت تھا کہ فٹ پاتھ پر اکا دکا لوگ ہی نظر آ رہے تھے، البتہ سڑک کے دوسری جانب لڑکے لڑکیوں کی کثیر تعداد موجود تھی جو اپنی اپنی منزل پر پہنچنے کے لیے کسی سواری کے انتظار میں تھے۔ نگہت کو مطلوبہ ویگن میں بیٹھنے کے لیے اگلے چوراہے تک جانا تھا۔ آپ یہاں بھی پہنچ گئے؟ اس نے پیچھے دیکھے بنا دانت پیستے ہوئے کہا۔ شکر ہے آپ نے زبان تو کھولی، ورنہ میں تو اذن ملاقات کے انتظار میں ادموا ہو چلا تھا۔ وہ اس کے بولنے کو اجازت سمجھتے ہوئے اس کے ساتھ قدم ملا کر چلنے لگا۔ میں 1 گھنٹے سے انتظار کی صحبتیں جھیل رہا تھا اور آپ آ کر اس بے رخی سے چل دی۔ چاہنے والوں کے انداز ایسے تو نہیں ہوا کرتے۔ نگہم نے سختی سے ہونٹ بھینچتے ہوئے قدموں کی رفتار بڑھا لی۔ میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، وہاں گھر میں تو آپ سے بات کرنے کا موقع نہیں ملتا، اس لیے میں یہاں چلا آیا۔ یا خدا، ابھی اسے موقع نہیں ملتا، اگر مل گیا ہوتا تو نہ جانے کیا ہو جاتا۔ اس نے چکرا کر سر تھام لیا۔ میں آج آپ سے 2 ٹوک بات کرنے آیا ہوں، لیکن میں آپ کی کوئی بات سننا نہیں چاہتی۔ آپ کو سننا ہوگی کیونکہ یہ میری زندگی اور موت کا سوال ہے۔ وہ ہٹیلے پن سے کہتے ہوئے اس کے سامنے آ گیا۔ یہ کیا بےہودگی ہے، میرا راستہ چھوڑ دیں۔
उसने सटपटा कर आस पास देखा। कुछ लोग उनकी तरफ मतवज्जा होकर मायने खेज नज़रों से उन्हें देखने लगे थे। अगर आपने मेरी बात ना सुनी तो मैं क़यामत तक आपके रास्ते में खड़ा रहूँगा। उसके लहजे में पनाह धमकी को महसूस करके वो शदीद बेबसी के एहसास में घिरकर फुटपाथ से नीचे उतर आए। फुटपाथ नहर से खासा ऊंचा था और यहाँ वो लोगों को हिज़ उठाती निगाहों से कदरे महजूज रख सकती थी। उसे शिद्दत से अपनी बेबसी का एहसास हो रहा था। अगर वो ताबिश के कहे पर अमल ना करती तो उसे कुछ बईद ना था कि अपने नादिर ख्यालात का इजहार बाआवाज़ बुलंद शुरू कर देता। अब जल्दी से भौंक चुको, उसने तमाम अदब आदाब बलाए ताक रखते हुए फट पड़ने वाले अंदाज में कहा। तौबा तौबा, ऐसी जहर अफशानी, और वो भी आप जैसी मुहज़्ज़िब और शाइस्ता लड़की के मुंह से। यकीन नहीं आ रहा। ताबिश ने गाल पीटते हुए मसनूई तासिफ का इजहार किया। ये भांडों वाली हरकतें कहीं और जाकर करना। जो बकना है फ़ौरन बक दो, क्योंकि मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। अरे हाँ, खूब याद दिलाया। वही बात कहने के लिए तो मैंने आपको ज़हमत दी है। उसके अंदाज में हुनूज़ इत्मीनान था। बात यह है कि मैं 101 तरीके से अपनी मोहब्बत का इजहार कर चुका हूँ। यकदम ही उसने यतीमों वाली शक्ल बना ली थी और आवाज़ से मिस्कीनियत टपकने लगी। मैंने लाख जतन किए कि आपके दिल में जगह पा सकूं। मैंने आपको प्यार के नजराने फूलों की सूरत में पेश किए। कम व बेश 15 मकामात पर आपके हुस्न जहाँ सोच को खराज अकीदत पेश किया। इसके अलावा भी बेशुमार काविशें हैं जिनका जिक्र मैं वक्त की कमी के बाइस नहीं करूँगा। आप इस कदर ढीठ हसीना हैं कि आपने मेरी हर कोशिश पर बड़ी सडमेहरी से पानी फेर दिया। मैं तुम पर और तुम्हारी मोहब्बत पर लानत भेजती हूँ। कमोबेश 15 बार। ना चाहते हुए भी उसकी आवाज़ ऊंची हो गई थी। उसे लग रहा था कि गुस्से की शिद्दत से उसके दिमाग की रगें फट जाएंगी। आंखों के सामने सुर्खी सी छाने लगी। और अब अगर तुमने मेरा ताक़ुब किया तो मैं शोर मचा दूंगी। तुम इस तरह से मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकते। वो कांपती हुई उंगली उठाकर उसे वार्न करती हुई फुटपाथ की तरफ बढ़ने लगी। उसे कुछ ताज्जुब हुआ। तवक्को के बरक्स ताबिश उसके पीछे नहीं लपका था, बल्कि उसने सिर्फ एक हल्की सी सीटी बजाने पर ही इक्तिफा किया था। लेकिन जल्दी हैरत की जगह खौफ ने ले ली जब नीडो दौड़ता हुआ आकर यूँ उसके कदमों से लिपट गया जैसे बरसों की उनसियत हो। उसके हलक से बरामद होने वाली चीख बड़ी बेसाख्ता थी और चलते कदम रुक गए थे, क्योंकि नीडो की खामोशी के बरक्स उसके तेवर कुछ ज़्यादा दोस्ताना नहीं थे। शायद वो कहीं करीब ही मौजूद था, इसीलिए ताबिश की हल्की सी पुकार पर दौड़ा चला आया था। उसने फटी फटी आंखों से ताबिश की तरफ देखा। वो सीने पर हाथ बांधे बड़े बेनियाज अंदाज में खड़ा था। कुत्तों की फितरत ही यही होती है कि हर मुतहरिक चीज़ पर झपट पड़ते हैं, और नीडो को तो भागती दौड़ती चीज़ें कुछ ज़्यादा ही अट्रैक्ट करती हैं। वो यूँ मज़े से बताने लगा जैसे कुत्तों पर बनने वाली किसी डॉक्यूमेंट्री का सदाकार हो। तुम निहायत लफंगे। ना ना ना, चीखने की गलती न कीजिएगा। वो उसकी बात काट कर तंबी अंदाज में कहने लगा। नीडो को चीखती चिल्लाती लड़कियों से सख्त चिढ़ है। उसकी नफीस तबीयत ऐसी बदज़ौकी को बर्दाश्त नहीं कर पाती, और ऐसे में उसका रिएक्शन भी बहुत शदीद होता है। आखिर तुम क्यों हाथ धोकर मेरे पीछे पड़े हो? क्या चाहते हो मुझसे? वो किसी कदर धीमी पड़ गई, क्योंकि नीडो के हलक से निकलने वाली घुर्राहटें और दांत नकोसने का दहशतनाक अंदाज ताबिश की बात की तस्दीक कर रहा था। हाँ, ये हुई ना बात। वो चहका। बस आप चंद मिनट यहाँ घास पर इत्मीनान से तशरीफ़ रखें और मेरी किस्मत का फ़ैसला करने के बाद बेशक एक लम्हा भी ना ठहरिएगा। निगम ढीले कदमों से चलते हुए उसके करीब आकर धम से घास पर बैठ गई। नीडो ने किसी बॉडीगार्ड की तरह उसका साथ दिया और अब इस तरह चौकन्ने अंदाज में उसके सर पर सवार खड़ा था जैसे उसके जुम्बिश करते ही उस पर हमला कर देगा। हाँ तो मिस निगम, मैं कह रहा था कि आपने मेरी मोहब्बत का जवाब कभी मोहब्बत से नहीं दिया। आपकी गुरेज की वजह जो भी हो, लेकिन मेरे दिल की कैफियत ये है कि एक दिन आपको ना देखूं तो बेचैन हो जाता हूँ। अपने इर्द गिर्द चकराता हुआ ताबिश उसे किसी थर्ड क्लास रोमानवी फिल्म का हीरो लग रहा था, लेकिन बहरहाल उसकी तवज्जो ताबिश की निस्बत नीडो की तरफ ज़्यादा थी। और आप हमारे घर में आती भी हैं तो सिर्फ 1 घंटे के लिए, और 40-50 मिनट बैठकर रुखसत हो जाती हैं। हालांकि फ़ीस हम आपको पूरे घंटे की देते हैं, लेकिन घबराइए मत। मैं आपसे पेशा वाराना बेईमानी का हिसाब लेने नहीं आया। मैं तो अपनी तशनीगी का तज़किरा कर रहा हूँ। हर आशिक को संग दिल महबूब के पत्थर दिल को पिघलाने के वास्ते अपनी मोहब्बत का इम्तिहान देना पड़ता है। मैं नहीं जानता कि आपके नज़दीक जज्बों की शिद्दत को परखने की कसौटी क्या है, लेकिन मैंने एक तरफ़ा तौर पर फ़ैसला किया है कि अपनी जान देकर इस मोहब्बत को अमर कर जाऊं, जो मेरे दिल का नासूर बन गई है
اس کی آواز میں جذبات کی آمیزش ضرورت سے کچھ زیادہ ہی تھی۔ یہ تو میرے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہوگی کہ میں اس دنیا کو آپ کے ذلیل وجود سے نجات دلانے کا ذریعہ بن جاؤں گی۔ نگم نے کن اکھیوں سے نیڈو کو دیکھتے ہوئے محتاط لہجے میں کہا، اگر آپ کی یہی مرضی ہے تو سر آنکھوں پر میں اس نہر میں کود کر اپنی جان دے دوں گا، تب تو آپ کو میری سچائی کا یقین آ جائے گا۔ وہ ٹہلتے ٹہلتے رک گیا تھا۔ جی بسد شوق، اس نیک کام میں ایک لمحے کی تاخیر میرے لیے باعث اضطراب ہے۔ نگم کا انداز جوش دلانے والا تھا۔ ویسے میرے خیال میں اس نہر کی گہرائی آپ کو غرق کرنے کے لیے ناکافی ثابت ہوگی۔ اگر آپ کسی دریا بلکہ سمندر کا انتخاب کرتے تو زیادہ مناسب تھا۔ شاید آپ جانتی نہیں کہ مجھے سوئمنگ نہیں آتی اور مجھے ڈوبنے کے لیے چلو بھر پانی کافی ہوگا۔ وہ یوں پر تولنے لگا جیسے واقعی چھلانگ لگا دینا چاہتا ہو۔ نگم نے قدرے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا۔ لیکن مجھے 1 منٹ کی مہلت دیجیے، میں ابھی حاضر ہوتا ہوں۔ وہ اچانک رک کر کنارے میں واپس پلٹ آیا۔ آپ کو انتظار کی زحمت تو اٹھانا ہوگی، لیکن نیڈو آپ کو اچھی کمپنی دے گا۔ وہ یوں ادھر ادھر دیکھ رہا تھا جیسے کوئی چیز تلاش کر رہا ہو۔ نگم چٹکتے ہوئے اعصاب کو سنبھالے سخت اضطراب میں پہلو پر پہلو بدل رہی تھی۔ تم رک کیوں گئے؟ لگاؤ چھلانگ اور قصہ پاک کرو۔ اگر تمہیں چند ایک ڈبکیاں بھی آ گئی تو مجھے بڑی مسرت ہوگی۔ وہ چیلنج کرنے والے انداز میں بول پڑی۔ جی میں ابھی حاضر ہوتا ہوں۔ وہ جھک کر گھاس پر گری ہوئی ایک لمبی سی ٹہنی اٹھا کر واپس مڑا اور کنارے پر ٹھہر کر ٹہنی کو پانی میں ڈال کر بڑے نماک سے یوں ہاتھ کو حرکت دینے لگا جیسے پانی کی گہرائی کا تعین کرنا چاہتا ہو۔ نگم اس کی اوٹ پٹانگ حرکتوں سے کوئی نتیجہ اخذ کرنے سے قاصر تھی۔ اگر تمہیں مسخرہ بننے کا اتنا ہی شوق ہے تو کسی سرکس میں جاب کیوں نہیں کر لیتے؟ وہ اٹھ کھڑی ہو گئی۔ میں جا رہی ہوں۔ اس نے ڈرتے ڈرتے نیڈو کی طرف دیکھا جو اس کے اٹھنے پر مزید مستعد ہو گیا تھا۔ آپ اتنی کٹھور کیوں ہیں کہ ایک مرنے والے شخص کو اپنی آخری دید سے محروم کر دینا چاہتی ہیں؟ وہ دراصل 2 ماہ پہلے تو مجھے پانی کی گہرائی کا بخوبی اندازہ تھا۔ وہ سر کو جا کر جھنجھلاہٹ کا مظاہرہ کرتے ہوئے بولا، لیکن گزشتہ بارشوں کے بعد پانی کے لیول میں یقیناً کچھ اضافہ ہو گیا ہے۔ میں تو صرف یہ ناپنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اضافہ کہیں جان لیوا تو ثابت نہیں ہوگا۔ محبت اپنی جگہ، لیکن عقل مندی کا تقاضا ہے کہ احتیاط کو ملحوظ خاطر رکھا جائے۔ کیا؟ اس کی بات سن کر نگم کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ بھاڑ میں گئے تم اور جہنم میں گئی تمہاری محبت۔ وہ اپنی آکورڈ پوزیشن کی پرواہ کیے بغیر حلقے بل چیخی تھی اور اس رفتار سے وہاں سے بھاگ پڑی کہ اگر نیڈو اس کے تعاقب میں آتا تو اس کی برق رفتاری کے سامنے ٹھہر نہ سکتا، لیکن اس نے ایسی کوئی کوشش نہ کی تھی۔ تابش نے اسے روکنے کے لیے آوازیں دی تھی، لیکن اس نے ویگن میں بیٹھ کر ہی دم لیا تھا۔ رسٹ واچ پر نظر ڈالتے ہی اسے احساس ہوا خاصی دیر ہو چکی تھی اور اگر وہ پہلے گھر جاتی تو الغایا کو پڑھانے کے لیے وقت پر نہ پہنچ سکتی تھی۔ اگلے اسٹاپ پر اتر کر اس نے ایک PCO سے گھر کے پڑوس میں اطلاع دے دی کہ وہ ٹیوشن پڑھا کر ہی گھر آئے گی۔ وہاں سے دوسری ویگن پکڑ کر وہ گرین ٹاؤن چلی گئی تھی۔ ابھی وہ صوفے پر صحیح طرح سے بیٹھ نہ پائی تھی کہ الغایا بڑے جوش و خروش سے اسے بتانے لگی، مس، ماما چاچو کی شادی کروا رہی ہیں۔ چاچی بڑی ہی پیاری ہے، بالکل سنو وائٹ جیسی۔ اس کی آنکھیں خوشی سے چمک رہی تھی۔ آج کوئی فضول بات مت کرنا، میرے سر میں بہت درد ہے۔ آواز کی کپ کپاہٹ کو چھپانے کے لیے اسے بڑی تگ و دو کرنا پڑی۔ آنکھوں میں تیرتی نمی چھلک کر اس کا بھید کھولنے کو بے چین تھی۔ الغایا اس کے گھرکنے پر کچھ دیر تو خاموشی سے بیٹھی ہوم ورک کرتی رہی، لیکن پھر اس کا فطری اضطراب اونٹ کر آیا۔ مس، یہ تلسم کدو کیا ہوتا ہے؟ کیا اسے بھی حلوہ کدو کی طرح پکا کر کھاتے ہیں؟ میں نے کل ایک کہانی پڑھی تھی، اس میں جادوگر کے پاس بہت بڑا تلسم کدو تھا اور شہزادی بھی اس میں قید تھی۔ تلسم کدو نہیں، تلسم کدا ہوتا ہے اسٹوپڈ۔ اور ایسی واہیات سٹوریز کیوں پڑھتی ہو تم؟ نو مس، وہ تو بڑے مزے کی سٹوری ہے، میں ابھی آپ کو لا کر سناتی ہوں۔ وہ اٹھ کر جانے لگی۔ خبردار اگر تم کہیں گئی تو میں بہت بری طرح پیش آؤں گی۔ اس نے آئرن اسکیل ہاتھ میں لے کر الغایا کو دھمکایا۔ لاڈ پیار نے تمہیں بگاڑ کر رکھ دیا ہے، پڑھائی سے جان چھڑانے کے بہانے ڈھونڈتی رہتی ہو۔ تیش سے اس کا وجود سلگنے لگا تھا۔ مس، اس میں پرستان کا شہزادہ بھی ہے، میں ابھی لے کر آ جاؤں گی۔ وہ بدستور مچل رہی تھی۔ غصے سے نگم کی آنکھوں کے سامنے پردہ سا تن گیا۔ اس نے الغایا کو بازو سے گھسیٹ کر اپنے قریب کیا اور آئرن اسکیل پوری قوت سے اس کے سر میں دے مارا۔ نان سینس، بدتمیزی کرتی ہو۔ اس کا ہاتھ رکا نہیں تھا، وہ غصے سے پاگل ہو رہی تھی۔ خبردار،
اگر تم نے ذرا سی بھی آواز نکالی تو میں روزانہ تمہاری پٹائی کروں گی اور تمہیں لکھنے کے لیے اتنا کام دوں گی کہ لکھتے لکھتے تمہاری انگلیاں ٹیڑھی ہو جائیں گی۔ اپنے دہشت گردوں والے لب و لہجے پر وہ خود بھی حیران ہو رہی تھی۔ الغایا کے حلق سے ایک سسکی بھی نہیں نکلی، وہ بس پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ اس کی خطرناک حد تک سفید پڑتی رنگت دیکھ کر انجانے سے خوف نے نگہم کے دل کو مٹھی میں لیا۔ اس نے اپنا پرس اٹھایا اور خاموشی سے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ دروازے کے قریب رک کر اس نے ایک نظر موڑ کر دیکھا تو الغایا ابھی تک ایک سکتے سی کیفیت میں تھی۔ وہ جلدی سے دروازہ کھول کر باہر آ گئی۔ باہر نکلتے ہوئے وہ تابش سے ٹکراتے ٹکراتے بچی تھی، جو نہ جانے کتنی دیر سے دروازے کے ساتھ لگا کھڑا تھا۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ گیٹ تک کا راستہ اس نے بڑی بوکھلاہٹ میں طے کیا تھا۔ محبت کا خمیر درد کی سمی سے اٹھائے، یہ دکھ کی بیل ہے جو رگے جان سے لپٹ کر روح کی کوکھ میں سناٹے اتار دیتی ہے۔ سانسوں میں ریت اڑانے والی اور دھڑکن کی تال میں دکھ کا راگ بسانے والی محبت ہی تو ہے۔ وہ نہ جانے کتنی دیر سے آئینے پر نظریں جمائے کھڑی تھی۔ تھکن عکس بن کر اس کے چہرے پر ٹھہر گئی تھی۔ اسے اپنا چہرہ خود اجنبی سا لگ رہا تھا۔ جب دل کے آنگن میں بانجھ محبت کا دکھ اتر آئے تو شاید چہرے پر ایسی ہی زردیاں کھنڈ جاتی ہیں۔ اس نے رخساروں کو چھوتے ہوئے نل کھولا اور یوں ہی بے مقصد چہرے پر پانی کے چھپکے مارنے لگی۔ پانی تو سرد تھا لیکن جلتی آنکھوں کو چھو کر جھلسنے لگا تھا۔ آنسو پانی کے ساتھ مل بھی جائیں تو بھی اپنی شناخت نہیں کھوتے، کیونکہ آنسوؤں کے قالب میں درد کا شر چھپا ہوتا ہے۔ وہ آخری بار الغایا کے گھر آئی تھی۔ گھر سے سوچ کر نکلی تھی کہ فاقے آپی سے فیصلہ کن بات کرے گی اور پھر کبھی وہاں نہیں جائے گی۔ گیٹ کے سامنے پہنچ کر اس کے ذہن میں گزشتہ روز کا واقعہ لہرایا تو ایک لمحے کے لیے دھڑکنیں منتشر ہو گئی۔ کل غصے میں وہ بالکل ہی خود پر قابو کھو بیٹھی۔ الغایا کی اڑی ہوئی رنگت اور متحوش آنکھیں دیکھ کر اسے اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہوا تھا، اور پھر تابش نے جس خاموشی سے اسے جانے دیا تھا اس نے اس کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ کر دیا تھا۔ وہ سر جھٹک کر سوچوں سے دامن چھڑاتے ہوئے آگے بڑھ گئی۔ تابش کو پورٹیکو کے پلر کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا دیکھ کر دل سے ایک ہوک اٹھی تھی۔ شاید یہ آخری ملاقات ہے، اس کے بعد سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ آج کے بعد میں اسے کبھی نہ دیکھ پاؤں گی۔ اس کے روم روم سے ٹیس اٹھ رہی تھی۔ اب تم کس لیے آئی ہو؟ اسے تابش کا لہجہ بہت بدلا بدلا سا لگا۔ اس نے کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ تمہیں حیرت کس پر ہے؟ اپنی صفاقی پر یا ہمارے تحمل پر؟ وہ اب بھی کچھ سمجھ نہ پائی تھی، لیکن میں شاید کچھ زیادہ تحمل کا مظاہرہ نہ کر پاؤں۔ اگر الغایا مر گئی تو تمہیں بھی قبر میں اترنا ہوگا۔ اس کے سرد لہجے نے نگہم کے ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑا دی۔ کیا ہوا الغایا کو؟ اندیشوں کے ناگوں کی پھنکاریں روح کو سہمانے لگی تھی۔ الغایا کا زرد پڑتا چہرہ آنکھوں کے سامنے رقصا تھا۔ تم بولتے کیوں نہیں؟ کیا ہوا الغایا کو؟ وہ کچھ دیر اس کے چہرے پر نظریں گاڑے کھڑا رہا۔ اس کی خاموشی سے نگہم کے دل کی دھڑکنیں مدھم پڑنے لگی تھی۔ وہ ہاسپٹل میں زندگی کی آخری سانسیں لے رہی ہے۔ مار ڈالا ہے تم نے اس کو۔ وہ اتنی زور سے چیخا کہ نگہم سراسیمگی سے ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اسے اپنی رگوں میں خون جمتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ کیا؟ اس کے حلق سے کھڑکھڑاہٹ برآمد ہوئی تھی۔ جس بچی نے کبھی ڈانٹ نہیں سنی تم نے اس پر اتنا بہیمانہ تشدد کیا کہ وہ موت کی وادی کے کنارے پہنچ گئی ہے، اور اگر تم یہ سمجھ رہی ہو کہ اس معصوم کی جان لینے کے بعد تم زندہ رہ سکو گی تو یہ تمہاری بھول ہے۔ یہ سب جھوٹ ہے، میں خود اندر جا کر دیکھوں گی۔ تم یقیناً مذاق کر رہے ہو۔ اسے خود اپنی آواز بہت کھوکھلی لگی تھی۔ ہاں جاؤ، ضرور دیکھو۔ جس گھر کو تم نے قبرستان بنا ڈالا ہے وہاں اپنی فتح کا جشن مناؤ۔ نگہم نے دیوار کا سہارا لے لیا کیونکہ بے جان ٹانگیں جسم کا بوجھ سہارنے کے قابل نہیں تھی۔ عامر نے مجھے بتایا تھا کہ تم اسے اور زینی کو بھی وحشیوں کی طرح پیٹتی ہو۔ کاش میں اسی وقت سمجھ جاتا کہ تمہارے ذہن میں کوئی گتھی ہے، کوئی ایسی نفسیاتی الجھن ہے جو بعض اوقات تمہیں انسانیت کی قدریں بلا دیتی ہے اور تمہیں تشدد پر اکساتی ہے۔ تم اپنے اندر کی تلخیوں کا حساب ان سے لیتی ہو جو کمزور ہیں، جو پلٹ کر تمہارا ہاتھ نہیں روک سکتے۔ بچے تو فرشتے ہوتے صرف پیار کیے جانے کے لیے، اور تم ایسی شکل القلب ہو۔ او میرے خدایا، میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ تمہاری ظاہری تب و تاب نے تمہاری ہر خامی کو میری نظروں سے اوجھل کر دیا۔ کاش تمہارا یہ روپ میں پہلے دیکھ لیتا تو آج الغایا یوں بستر مرگ پر موت کی منظر نہ ہوتی۔ الفاظ نشتروں کی صورت ایک ایک رگ میں پیوست ہو رہے تھے۔ اس کی یہ کون سی صورت اسے دکھائی جا رہی تھی کہ اسے خود سے گھن آنے لگی۔ وہ اب کبھی اس دنیا کو نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ اس نے سختی سے آنکھیں مچ لی۔
तो मुझे हॉस्पिटल ले चलो, उसे देखना चाहती हूँ। वो कल से बेहोश है। डॉक्टर्स के मुताबिक सर पर लगाई जाने वाली ज़रबात जानलेवा साबित हो सकती है। वो सिर्फ चंद लम्हों के लिए होश में आई थी और जैसे ही तुम्हारा नाम लिया गया वो चीखने लगी। खौफ से उस पर थरथरी तारी हो गई। वैसे भी अगर तुम वहाँ चली गई तो भैया और भाभी तुम्हारा गला घोट देंगे। वो तो तुम्हारे खिलाफ FIR दर्ज करवा देना चाहते थे, लेकिन मैंने उन्हें ऐसा करने से रोक दिया। क्या करूँ, मजबूर हूँ ना। मुझे तुमसे मोहब्बत जो है। वो उसकी जानिब बेयकीनी से देखने लगी। वो रुख फेरे खड़ा था। ताबिश, मुझे बचा लो, मेरा सांस बंद हो रहा है। वो बिलखते हुए ज़मीन पर बैठ गई। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने उसे मारना नहीं चाहता। मैं तो सिसकते हुए लफ्ज़ लरसते लबों पर दम तोड़ रहे थे। हलक में आंसुओं के फंदे के बाइस उससे बात मुकम्मल ना हो सकी। अगर तुम मुझसे किसी हमदर्दी की तवक्को कर रही हो तो मैं तुम्हें किसी खुशफहमी में नहीं रखना चाहता। अगर वो ज़िंदगी की बाजी हार गई तो मैं अपनी मोहब्बत के बावजूद तुम्हें फांसी के फंदे पर झूलता देखना चाहूँगा। उसका लहजा इतना बर्फीला था कि निगम को झुरझुरी आ गई। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। वो चेहरे पर हाथ रखे हिचकियों के दरमियान बोली थी। मेरी वजह से? हाँ, तुम्हारी वजह से। अगर तुम मुझे इतनी अजियत ना देते तो मैं उस पर हाथ ना उठाती। तुम्हारी बेहिसी ने मुझे मजबूर कर दिया। अगर तुम मुझसे मोहब्बत के 2 भीगे बोल कह देते तो मेरी जलती रूह यूं चिंगारियां न उड़ाती। वो बोली सांसों के दरमियान बमुश्किल बोल रही थी। तुम्हारे दिए हुए नारसाई के ज़ख्म ही मेरे बदन पर आंवले बन कर फूटे। लेकिन मैं तुमसे रहम की भीख नहीं मांगूंगी। जो इंसान मोहब्बत ना कर सकता हो वो किसी पर मेहरबानी क्या करेगा। तो मेरे खिलाफ FIR कटवा कर मुझे जेल की सलाखों के पीछे धकेल दो। वो मोहब्बत जो मैंने तुमसे की है उसकी सज़ा तो मिलनी ही चाहिए मुझे। उसका गला सूखने लगा और आवाज़ फट सी गई थी। उसने बरसती आंखों पर हाथ रखकर चेहरा घुटनों पर झुका लिया। FIR तो ज़रूर कटेगी और जेल में भी भिजवाया जाएगा। बस ज़रा ताज़ा तरीन इतला का इंतज़ार है। जैसे ही बच्ची ने आखिरी सांसें ली, ये सब काम कर लिए जाएंगे। उसके बदले हुए लहजे ने निगम को चौंका दिया। उसने आंसुओं से भीगा चेहरा उठाकर बेयकीनी से उसकी तरफ देखा। वो बदस्तूर रुख मोड़े हुए था। तुम झूठ बोल रहे हो, ये बकवास है। अगर अलगाया इतनी बीमार होती तो तुम घर पर क्यों मौजूद होते? तुम भी उसके साथ हॉस्पिटल में होते। उसके हवास शायद अब कुछ काम करने लगे थे, वरना अब तक ये बात उसके जहन में नहीं आई थी। मैं तो इसलिए यहाँ मौजूद हूँ ताकि तुम्हें फ़रार होने से रोक सकूँ। अगर मुजरिम ही गायब हो जाए तो कानूनी कार्रवाई का क्या फ़ायदा? अभी वो बोल ही रहा था कि अलगाया ड्राइंग रूम का दरवाज़ा धकेलती हुई बाहर आ गई। उसे देखकर निगम एक झटके से उठकर खड़ी हो गई। तुम यहाँ क्यों आई हो? तुम्हारी हालत बहुत नाजुक है, चलना फिरना खतरे से खाली नहीं है। चलो जाकर बिस्तर पर लेट जाओ। ताबिश बौखलाकर जल्दी जल्दी उसे वापस भेजने की कोशिश करने लगा। मैं तो बताने आई हूँ, ये चाची बहुत गंदी है। वो नाक से कोड़कर बुद्ध की तरह इस्तादा निगम की तरफ इशारा करके बोली। इन्होंने मुझे बहुत मारा, मेरे सर में गोल मोल लेमन उगाया है। वो आंखों में आंसू भरकर अपना सर टटोलने लगी। हम अच्छी वाली चाची लेकर आएंगे जो ना मारेंगी और ना डांटेंगी। तुम अंदर जाओ, मैं कल तुम्हें चाचियों की मंडी लेकर जाऊंगा। वहाँ से अपनी पसंद की चाची ले लेना। मैं ज़रा इस चाची को चुप करवा दूँ। देखो मैंने कितनी पिटाई की है इसकी। रो रो कर बेचारी की शक्ल नाकाबिले शनाख्त हो गई है। ताबिश ने अलगाया को अंदर धकेल कर दरवाज़ा बंद कर दिया। वो पलट कर तेज़ कदमों से चलता हुआ निगम के करीब आ गया, जो अब तक किसी मुजस्सिमे की तरह साकित व सामित खड़ी थी। ताबिश के पास आने पर भी उसकी पलकों में जुम्बिश न हुई थी। इससे पहले कि तुम फरार हो जाओ, मैं तुम्हें हथकड़ियाँ पहना देना चाहता हूँ। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट और आंखों में शरारत रक्सा थी। उसने जल्दी से टेबल से फूलों के गजरे उठाए और निगम की कलाइयों में पहना दिए। उसके वजूद में अब भी कोई हरकत नहीं हुई थी और आंखें जैसे किसी गैर मरई नुक्ते पर जमी हुई थी। भैया और भाभी तुम्हारे घर तुम्हारी शिकायत दर्ज करवाने गए। हो सकता है अब तक तुम्हें सज़ा भी सुनाई जा चुकी हो। वो इतने करीब आकर सरगोशी में बोला था कि निगम ने उसके सुलगते सांसों की हिद्दत अपने चेहरे पर महसूस की। तुम्हें जिस जेल में रखा जाएगा उसका जेलर बड़ा रुमान पसंद है, उससे बच कर रहना। ताबिश ने उसका यह हाथ थाम कर अपने झुलसते होठों का लम्स देना चाहा था। उसने भबक कर अपना हाथ छुड़ा लिया और कलाइयों में से गजरों को नोच कर फेंक दिया। उसके यूं भड़कने पर ताबिश के चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। क्या हुआ? क्या हथकड़ियों का बोझ बहुत ज़्यादा है? उसने नागवारी को छुपाते हुए शगुफ्तगी का मुजाहिरा किया। मुझ जैसी काबिल नफ़रत लड़की के साथ कोई रिश्ता जोड़कर तुम अपनी ज़िंदगी क्यों बर्बाद करना चाहते हो? मैं तो नफसियाती मरीज़ा हूँ।
मेरी शख्सियत में नफ्सियाती कुंजियाँ हैं। मुझे तो पागल खाने या किसी साइकेट्रिस्ट के क्लिनिक में होना चाहिए। तुम जैसे नॉर्मल सेहतमंद रवैयों के मालिक इंसानों को मुझसे दूर ही रहना चाहिए। वो चेहरे पर तनफ्फुर लिए बड़ी तरिश्तगी से कह रही थी। वो तो महज एक मजाक था। मैं तो तुम्हें यह समझाने की कोशिश कर रहा था कि गुस्से में आपे से बाहर हो जाना बाज़ औक़ात संगीन वाक़यात को जन्म देता है, और तुम अपनी शख्सियत की इस कमज़ोरी पर काबू पाने की कोशिश करो। उस ऑकवर्ड सिचुएशन ने ताबिश पर घबराहट तारी कर दी थी। अब हमारे वाला मामला ही ले लो। मैं कल से अलगाया को बहला रहा हूँ कि कहीं वो इस वाक़े का जिक्र भाभी से ना कर दे। इकलौती होने की वजह से वो भैया और भाभी की इस कदर लाडली है कि उसे कभी ऊंची आवाज़ में भी बात नहीं की जाती, और अगर वो भाभी से कह देती कि तुमने उसे मारा है तो उन्हें बहुत बुरा लगता है, और फिर शायद हमारी शादी का मसला भी खटाई में पड़ जाता। तुम नहीं जानती, उनके लिए अलगाया हर चीज़ से ज़्यादा अहम है। वो धीमे लहजे में बात करते हुए बिगड़ी हुई सूरत हाल को संभालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन निगम के तासुरात में कोई तब्दीली नहीं हुई थी। उसकी आंखों में बदस्तूर नफरत की आग हिलकोरे ले रही थी। तुम्हें तो नफ्सियाती मुआलिज होना चाहिए। किस शानदार तरीके से तुम रूहानी बीमारियों का इलाज करते हो, लेकिन शायद खुद तुम्हें भी इलाज की ज़रूरत है। मेरी बीमार रूह के सड़े हुए ज़ख्म तो तुमने देख लिए, लेकिन अपनी ज़ात पर दमकते हुए बेहिसी के दाग यकीनन तुम्हारी निगाहों में खटकते नहीं होंगे। तुमने मुझे इस तरह ज़हनी टॉर्चर किया कि मेरे आसाम जवाब दे गए। मैं मानती हूँ मैं तल्ख थी, लेकिन मेरी ज़ात में कड़वाहट का जहर तुमने घोला है। तुम मुझे एक बेजान चीज़ की तरह ट्रीट करते हो। तुमने मुझे मजाक के नाम पर इतनी अजियत दी कि मेरी नस नस में दर्द समा गया। और आज तुमने क्या किया, ये भी तुम्हारे लिए मजाक होगा। एक बेज़रर मजाक जिसके नतीजे में शायद मेरी सांसें रुक जाती। लेकिन तुम्हें क्या, तुम तो मुआशरे की इस्लाह एक नहायत लतीफ़ और पुरमज़ा तरीके से कर रहे हो। अपना मिशन जारी रखो, शायद मेरे अलावा और लोग भी तुम्हारी मसीहाई से फैज़याब हो जाएं। ताबिश सर झुकाए खामोशी से उनको सुन रहा था, लेकिन जैसे ही वो बात ख़त्म करके वापस जाने लगी, वो भागकर उसके करीब पहुंचा और उसकी कलाई पकड़कर उस ज़ोर से झटका दिया कि निगम ने बड़ी मुश्किल से खुद को उस पर गिरने से बचाया। तकलीफ़ के मारे उसके हलक से सिसकारी निकल गई। छोड़ो मुझे, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि मुझे छुओ? मैं तुमसे कोई वास्ता नहीं। वो कसमसाकर खुद को उसकी गिरफ्त से छुड़वाने के लिए अपने बदन की पूरी कुव्वत सर्व कर रही थी, लेकिन ताबिश के मजबूत हाथ की गिरफ्त ज़रा सी ढीली भी नहीं पड़ी थी। आराम से ठहरकर मेरी बात सुनो। उसके चेहरे पर पथरीली संजीदगी फैली हुई थी। मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम इतनी आग बगोला क्यों हो रही हो। जब इंसान को हकीकत का आईना दिखाया जाता है और उसमें उसे अपनी मर्ज़ी का अक्स नज़र नहीं आता, तो वो यूं ही तिलमिला जाते हैं जैसे तुम अपना बिगड़ा हुआ अक्स देखकर बिदक रही हो। असल में तुमने अलगाया पर खामखा हाथ उठाया। जो गलती की है उस पर तुम बहुत शर्मिंदा हो, लेकिन अपनी खजालत को मिटाने के लिए तुम ऊँची आवाज़ और दर्द लबो लहजे का सहारा ले रही हो, यूं चीख चिल्लाकर। दरअसल तुम अपने दिल में होने वाले शोर को दबाना चाहती हो। उसकी गिरफ्त अब भी ढीली नहीं हुई थी, लेकिन निगम ने जद्दोजहद मौक़ूफ़ कर दिया। उसकी आंखों से बेआवाज़ आंसू बह रहे थे। अच्छा, तुम्हें जितना भी गुस्सा करना है मुझ पर कर लिया करना, मैं ऊँफ तक नहीं करूँगा। मेरे सर में लेमन उगे या तरबूज, लेकिन ये सर हरदम तुम्हारी खिदमत में हाजिर रहेगा। वो फिर शौक हो रहा था। बल्कि मैं तुम्हें पाकिस्तान आर्मी में भर्ती करवा दूँगा, ताकि दुश्मन की फ़ौजें तुम्हारी आतिश फिशा हिद्दतों से जलकर राख हो जाए। वैसे भी तुम एक भरपूर जंगजू की सलाहियतें मौजूद है। अपने भाई और भाभी को मोबाइल पर कॉल करके रोक दो कि वो मेरे घर ना जाएं, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए कभी हाँ नहीं करूँगी और उन्हें खामखा हिद्दत का एहसास होगा। वह हाथ की पुश से आंखों को रगड़ते हुए उसकी तरफ देखने से गुरेजा थी। इकरार तो तुम कर चुकी है और वो रिकॉर्ड पर मौजूद है। अब हाँ करो या ना, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। वो कुछ नहीं समझी थी। उसका इशारा न जाने किस बात की तरफ था। अलगाया के आने से पहले तुमने मेरी मोहब्बत में एक अच्छा खासा मुकाला पढ़ा था, और उसका एक एक लफ्ज़ मेरे दिल पर नक्श है। अगर कहो तो सुना दो। उसे याद आया कि वो रोते हुए क्या क्या बोल रही थी, तो बेइख्तियार दिल की धड़कनें तेज़ हो गई और ताबिश से बेतरह शर्म आने लगी। मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। ज़िंदगी कोई मजाक नहीं होती, लेकिन तुम्हारे नज़दीक तो हर चीज़ एक मजाक है। तुम संगीन मजाक करते हो और फिर ये ख्वाहिश रखते हो कि कोई दर्द से चिल्लाए भी ना और मुस्कुराकर तुम्हारी उम्दा हिस्से मज़ाक पर दाद दे। अब माफ़ भी कर दो निगम, वो मिन्नत आमेज़ लहजे में बोला। चलो मैं संगीन मजाक करता हूँ और तुम संगीन तशद्दुद। हम दोनों संगीन मिलकर ज़िंदगी को रंगीन बना देंगे।
उसने कुछ इस अंदाज से कहा कि निगम को अपनी हंसी रोकने के लिए ज़बरदस्त जद्दोजहद करना पड़ी। मुझे आईना दिखाने का बहुत शुक्रिया, लेकिन काश तुम इस आईने में अपना अक्स भी देख लेते, वो बदस्तूर खुरदरे लहजे में बोल रही थी। तुम्हें किसने कहा मैं आईना नहीं देखता? मैं तो 24 घंटों में 20 घंटे आईने के सामने गुजारता हूँ। अब अल्लाह ने इतना हुस्न दे दिया कि आंखें ही नहीं भरती। मेरा हाथ छोड़ दो प्लीज़, मुझे दर्द हो रहा है। उसने फिर से कलाई छुड़वाने की कोशिश की। ऐसे तो मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा। जब तक तुम मुझे गारंटी ना दो कि तुम कोई गड़बड़ नहीं करोगे, तुम यहाँ से नहीं जा सकती। उसने हाथ की गिरफ्त मज़ीद सख्त करते हुए निगम को ज़रा सा अपनी तरफ खींच लिया। और अगर जल्द ही तुमने हिज़्ब मंशर जवाब न दिया तो मैं अपनी गिरफ्त का दायरा कार बढ़ाता चला जाऊँगा। वो बाजू फैलाते हुए उसकी तरफ झुका। उसके इरादे भांप वो सुर्ख पड़कर सिमटने लगी। प्लीज़ मुझे जाने दो। उसके कुर्ब की आँच से निगम के दिल की धड़कनें पिघलने लगी थी और जिस्म का सारा खून जैसे चेहरे पर सिमट रहा था। जल्दी से हाँ कर दो, वरना अब मैं एक रंगीन मजाक करने लगा हूँ। ताबिश ने बाजू निगम के गिर्द लपेटते हुए उसकी आंखों में झांक कर कहा। उसकी बोलती आंखों के इशारे निगम की हवास मुख्तल कर रहे थे। हाँ ठीक है मैं। उसने आंखें बंद करके जल्दी से कहना शुरू किया, लेकिन अटक गई। अगर तुमने मेरा हाथ ना छोड़ा तो मैं तुम्हारे हाथ पर काट खाऊंगी। उसने अचानक ही पैंतरा बदला था। तुम्हारी सोई हुई खुखार जबलत फिर से जाग गई। ताबिश ने खौफजदा होने की अदाकारी करते हुए उसका हाथ छोड़ दिया। उसकी गिरफ्त से आज़ाद होते ही निगम सरपट गेट की जानिब दौड़ी थी। मैं निकाह के वक्त इनकार कर दूंगी, फिर तुम बाल नोचते रहना। वो एक लम्हे के लिए गेट के करीब रुकी। तुम फिक्र न करो, मैं नीडो को साथ लेकर आऊँगा, वो खुद ही तुमसे दस्तखत करवा लेगा। ताबिश ने वहीं से हाँक लगाई। तमाम मेहमानों को रुखसत करने के बाद ताबिश रात के 2 बजे फूलों से आरास्ता व पैरास्ता हुजला अरूसी में दाखिल हुआ तो दुल्हन को खिड़की के पास चांद तारों में महू खड़ा देखकर उसकी आंखें फैल गईं। शायद निगम को उसके अंदर आने की खबर ना हुई थी। वो दबे कदमों से चलता हुआ उसके अक़ब में पहुंचा और धीरे से उसके शानों पर हाथ रख दिए। बहुत ही बेशरम दुल्हन हो, अभी भी रस्में बाकी हैं और तुम इधर से उधर टहलती फिर रही हो। उसने निगम के कान में सरगोशी करते हुए आहिस्तगी से अपनी जानी मोड़ लिया। निगम उसके इस कदर करीब आने पर इस बुरी तरह सटपटाई थी कि हया से बोझल पलके भी उठा ना पा रही थी। पूरा वजूद दिल बनकर धड़कने लगा था। ताबिश की पुरशौक वालहाना निगाहें उसके एक एक नक्श को खोज रही थी। ऑफ वाइट एंड पैरेट ग्रीन कॉन्ट्रास्ट के लहंगे, भारी जुड़ाव जेवरात और ब्यूटिशियन के महारत से किए गए मेकअप ने उसके हुस्न की ज़ूफ़िशानी को मबहूत कर देने की हद तक बढ़ा दिया था। ताबिश कई सानिए उसके चेहरे से नजरें न हटा पाया। वो उसकी कमर में बाजू हमाइल के उसे बेड तक ले आया। चलो यहाँ आराम से बैठो, मशरकी दुल्हनों की तरह गर्दन झुकाकर वो लहजे में तहक्कुम पैदा करते हुए बोला। अरे कहीं तुम खिड़की के रास्ते फरार तो नहीं हो रही थी? शुक्र है मैं वक्त पर पहुँच गया, वरना मैं तो किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहता। निगम खामोश बैठी होठों ही होठों में मुस्काती उसकी लन तरानियों को सुन रही थी। हाँ याद आया, एक रस्म अभी बाकी है, गोद बिठाई तो हो ही नहीं पाई। ताबिश में बहुत थक गई हूँ, उसे ज़ुबान खोलना पड़ी क्योंकि सुबह से अकड़े अकड़े बैठकर उसे अपने पट्टों में खिंचाव महसूस हो रहा था। और गोद बिठाई कैसी? मेरा तो कोई देवर ही नहीं, और अगर तुम्हारी मुराद अनवर भाई से है तो मेरी गोद उनके लिए ना काफ़ी है। उसने अनवर भाई के मोटापे की तरफ इशारा किया था। हाय, ताबिश ने आंखें फैलाई। क्या दुल्हनें ऐसे ही पटर पटर बोला करती हैं जैसे तुम बोल रही हो? खामोश बैठो, तुम्हें इससे कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए कि गोद बिठाई के लिए किसका इंतखाब किया गया है। वो उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ा। निगम हैरान हो रही थी कि सब मेहमानों के चले जाने के बाद ताबिश को क्या सूझी थी कि गोद बिठाई करने चला है। जब वो कुछ देर बाद नीडो को साथ लिए अंदर दाखिल हुआ तो निगम की आंखें फैल गई। चलो भाई, आंटी की गोद में बैठ जा। ताबिश के इशारा करने पर नीडो उछलकर बेड पर चढ़ गया। निगम सरासमियाँ होकर थोड़ा सा पीछे को खिसक गई। खबरदार, अगर तुम मेरे करीब आए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उसने तकिया उठाकर नीडो को तंबी की। अपने अंकल के कंधों पर चढ़ो, उन्हीं से तुम्हारा ज़्यादा करीबी रिश्ता है। नीडो सहम कर बेड से नीचे उतरा और ताबिश की टांगों से लिपट कर खड़ा हो गया। अब तो बड़ी शराफत दिखाई है इसने, वरना पहले तो मेरा खून खुश कर रखा था। निगम ने उसकी फर्मा बरदारी पर हैरत का इजहार किया। दरअसल ये सिर्फ गैर शादीशुदा लड़कियों पर बुरा आता है, शादीशुदा ख़वातीन से तो इसकी जान जाती है। चलो ठीक है, अब तुम बाहर जाओ, दुल्हन तो तुमने देख ली, गोद बिठाई ना सही, कुछ और रस्में अभी बाकी हैं, सिर्फ दुल्हा दुल्हन को अदा करनी होती है।
वो दरवाज़ा खोलकर नीडो को बाहर निकालने लगा। निगम उसका इशारा समझकर अपने आप में सिमट गई। दिल जैसे कनपट्टियों में धड़कने लगा। अब उन रस्मों से आपको कोई इनकार नहीं? ताबिश ने उसका हाथ थामकर अपने होठों का निशान जब्त करते हुए भीगे लहजे में पूछा, और उस शगुफ्ता लहजे की कुन मन फुहारों ने उसके तन मन को प्यार की बरखा में भिगो दिया था। उसने अपने हाथ को देखा, किसी के नाम का सितारा रेखाओं में चमक रहा था। उसने अपने हथेली चूमकर सरसारी से आंखें मूंद ली। रंग में डूबी हुई रात बहकी, चाल चलती धीरे धीरे सरकने लगी। हाँ जी, हमारा ये नावल, शॉर्ट नावल यहीं पर ख़त्म होता है। बहुत ही डिफ़िकल्ट नावल था, बहुत ही मुश्किल अल्फाज थे। इतने मुश्किल अल्फाज थे कि मैं क्या बताऊँ। मेरी ज़ुबान बार बार अटक रही थी, लड़क रही थी, फिसल रही थी। मुझे बार बार एक ही सेंटेंस को रीड करना पड़ा था। और अजीब ही कहानी थी। टीचर बहुत ज़्यादा गुस्सैल थे और चाचू जो थे वो बहुत ज़्यादा ही मजाकिया थे। दोनों एक्सट्रीम को पहुँचे हुए थे। प्लीज़ आप सभी लड़कियाँ जो भी ट्यूटर हैं, बच्चों को पढ़ाती हैं, अगर उनको इतना गुस्सा आता है तो अपने गुस्से को काबू कीजिए, क्योंकि जिस तरह से निगम बिहेव कर रही थी अलगाया के साथ या अपने भतीजे भतीजों के साथ, कहीं ना कहीं मुझे भी इरिटेशन हो रही थी कि इतना गुस्सा कोई कैसे कर सकते हैं। वो अलग बात है कि सच में ताबिश ने उसको इतना चिड़चिड़ा बना ही दिया था, लेकिन कैसे कोई किसी को चिढ़ाए और इंसान इस कदर चिढ़ सकता है कि अपना गुस्सा दूसरे पर निकाल सकते हैं। कुछ तो सेल्फ कंट्रोल होना चाहिए। आप छोटे बच्चे तो नहीं हैं कि किसी के चिढ़ाने पर आप इस कदर चिढ़ जाएंगे। खैर, जो भी हो, नावल बीच बीच में फ़नी भी था और फिर कभी कभी मुझे निगम पर गुस्सा भी आ रहा था जब वो अलगाया पर चिल्ला रही थी, वो या उसे डांट रही थी। और ताबिश जो था वो एक्सट्रीम जा रहा था अपने हर मजाक में, हर मजाक में। खैर, नावल को यहीं पर अब कंप्लीट करते हैं। हम मिलेंगे कल नेक्स्ट नावल के साथ। जाने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, मुझे दुआ में याद रखें। ओके, टाटा, बाय।